अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तो सरेदे पे सवेल दे रंग और मैं हाँ आयशा। क्या हाल है तुहारे? ठीक ठाक हो, मज़े विच हो और एक खूबसूरत दिन दा आगाज़ थी चुके और दो छुट्टियां दे बाद हर बंदा हर बंदी में आख सकते हैं फ्रेश थी वेंदे और ये हकीकत है होने भी चाहिए कि मेरे को लगता है कि छुट्टियां जरूर होने चाहिए जिल बिल्कुल छुट्टियां नहीं आते पे होंगे और मुतवातिर काम करेंदे पे होने तो मैं बहुत ज़्यादा थकन फील करेंदी पे होने। बहरहाल क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक हो? और गाल करेंदी पे हमारे सुबह सुबह चेंदी पे हम के बहुत सारे लोग जड़े हैं कुछ ऐसी नेचर दे होने के अपनी गाल मनवा घिनन थे और मेरे को लगती थी कि एक नेचर मेरी भी ऐसी है कि मैं लोगों को अपनी गाल मनवा घिननी और लोग आधे भी हैं कि आयशा अपनी गाल मनवा घिनदी। अच्छा, मैं रिसर्च भी करेंदी पई और पढ़ती भी पई कि केड़े लोग हैं जिहड़े वाकई अपनी गाल मनवा घिनन, केड़ी ऐसी क्वालिटीज होनी चाहिए कि तुम लोगों को अपनी गाल ही मनवा घिनते हो। वैसे घर तो मेरे को नहीं पता लेकिन दफ्तर में मैं हर एक को अपनी गाल मनवा घिननी। अच्छा, गाल यह तो सब मिसाल डिठी हो सी कि जिल असा कोई भी शख्स जड़ा है मछली का शिकार अगर तुम नहीं करन वेंदे हो और कांटे विच जनाब अगर तुसा अपनी मर्जी दे नाल मतलब जो चीज़ तुसा पसंद करेंदे पे हो, अगर तुसा जनाब कोई फ्रूट पसंद करेंदे हो अमरूद वगैरह और तुसा अगर वो फंसे सो और कोशिश करे सो कि जनाब मछली आवने तो मुमकिन कह रहे क्योंकि मछली को तो पसंद ही क्या नहीं फ्रूट। मछली को क्या पसंद है सोचो, यकीनन कीड़े पसंद हैं थे और वल ही आसानी नाल पकड़ावा सकते थे मछली को। इवें ही जब इंसाना को अधंडा वस विच करना होवे या काबे में कोई जादू नहीं दसेंदी पई, कोई टोना नहीं दसेंदी पई। यह एक हकीकत है कि अगर कहीं को तुसा काबू करना होवे, कहीं इंसान को अपनी गाल मनवावना होवे तो वह तो ये देखना है कि वो बंदा या बंदी जड़ी है वो क्या चाहती है, उनका इंटरेस्ट क्या है, उनकी दिलचस्पी क्या है। पहले ये देखना, तुसा ये नहीं देखना कि तुसा क्या चाहते पे हो, केड़ी गाल तुसा किवें मनवावना चाहते पे हो। अक्सर इवें थींदे अस अपने बच्चों को बहुत सारी गाल मनवावना चाहते और अस बच्चों को आते हैं मैं ये चाहना हाँ या मैं ये चाहनी हाँ कि तुहारी जिहड़ी बैड हैबिट है देर नाल समण दी खत्म थी वने या जनाब अगर सिगरेट नोशी की आदत है तो खत्म थी। ये मुमकिन ही क्या नहीं। तुहारी गाल तुहारी बाल क्यों सुन सन पे? पता है क्यों नहीं सुनते? इनकी वजह यह है कि तुहाको सिर्फ अपनी गाल नाल दिलचस्पी है, तुहाको ये दिलचस्पी क्या नहीं कि तुहारा बाल क्या चाहता पे थिया। अगर तो कोई पता चल वने कि तुहारा बच्चा क्या चाहता पे थिया यकीनन वल तुसा अपनी गाल मनवा घिन सोते। अगर बच्चा रात को जनाब देर नाल जाग दे और सुबह जनाब वेंदे थी अपने काम ते या स्कूल ते गाल करेने हैं और गेम भी खेदे बच्चा तो तुसा वो बच्चे को आख सकते हो अगर तुसा देर नाल जागदे रहा सो तो वो बच्चे को दसो कि उनकी सेहत मुतासर थी सी, वो गेम तो आउट थी वैसी या वो अच्छा एक प्लेयर ना बन वैसी। हुण बच्चे को केड़ी चीज़ इंटरेस्ट है सोचो, वो यकीनन अपनी गेम इंटरेस्ट है, यकीनन को अपनी स्टडी इंटरेस्ट है तो तुहारी गाल सुन सी कि वाकई ही ये मेरे फायदे की गाल है। लेकिन अगर तुसा करे सो कि मेरे को पसंद क्या नहीं रात तक देर तक तुसा क्यों जागदे हो तो बाल तारी कोई गाल न मने सी। जनाब ये है और ट्रिक्स यानी कि दूजे दे इंटरेस्ट को समझो कि दूजा बच्चा या जड़े दूजे लोग हैं तुहाडा भाई है तुहाडा बेटा है तुहाडा बाप है वो क्या चाहता पे, उनका इंटरेस्ट क्या है, उनकी दिलचस्पी क्या है, वह तुसा अपनी गाल मनवा सकते हो। अच्छा, आज एक बच्ची मेरे नाल ऐसी है मैं आख सकती हाँ कि वो भी अपनी गाल सब को मनवेने हैं थे और माशाल्लाह घर तक घर है मैं तो आख सकती हाँ कि जनाब बिल्कुल सारे को भी वो अपनी गाल मनवा चुके थे और माशाल्लाह वो बच्ची की जी एज है वो 13 साल की है और 8 क्लास के स्टूडेंट हैं पे और सब को पहले जी उन्होंने स्टोरी लिखी उन्होंने 3 क्लास के स्टूडेंट हैं पे और उन्होंने बुक भी आई और हुण उन्होंने एक बुक आई है जनाब नावल निगार है भी मैं दस देव बच्ची और इंग्लिश नावल उन्होंने लिखे थे। उन्होंने नावल जड़ा है छप के आ चुके थे। तालीम और खेल दे मैदान अगू हैं पे बहुत सारे ट्रॉफीज जड़े हैं बहुत सारे जनाब जी उन्होंने शीट जड़े हैं जीते थे और इन टाइम मेरे प्रोग्राम में तक नजर आते पे हो सन बच्ची दी चीज़ा और गहरी सोच दी मालिक है वो बच्ची और अदन लफ्जा नालो बच्ची खेलती है पई और एंड एक्सपीरियंस के नात उन्होंने एक नावल लिखे थे जिंदे जनाब जी मैं थोड़ा जहा पढ़ा भी है क्योंकि मेरे को घर चांस मिले लेकिन पहले नावल मेरे हाथ में चाहे मैं दस देवा कि माशरे की उन्होंने अक्सी की है। माशरे का एक अलमिया है जो उन्होंने बयान की थी वो ये पिया कि उन्होंने फील किए थे कि बेटे जड़े हैं उन्होंने ज्यादा अहमियत दी वेंदी है बनस्बत बेटियां दी। अगों मजीद जनाबों को जानना चाहसो उन्होंने ये एक्सपीरियंस उन्होंने किवें थी उन्होंने बुक के हवाले दे नाल जनाब जी मैं आते साडा मान सारा फखर ई टाइम आयशा रऊफ नाल। गुड मॉर्निंग आयशा। मॉर्निंग। इतनी सवाल भी करना चाहिए ना आयशा को और आयशा हैं जनाब जी हम नाम मेरे। क्या हाल है आयशा? ठीक ठाक हो आयशा? आयशा सीरियस हो गई हो है ना?
اچھا میں عائشہ نے ملے تو عائشہ کو میں کہا عائشہ میں اپنی اس ایج میں اتنی سیریس نہیں تھی, بڑی ہی شرارتی. عائشہ شرارتی ہے یا نہیں ہے؟ میں اسکول میں ہوں لیکن گھر پہ کافی سیریس ہوں, سنجیدہ. اچھا انہاں دی والدہ بھی انہاں دے نال ہیں اور انہاں کو جاننا چاہسو کہ جناب جی عائشہ دے کیا کیا شوق ہیں اور عائشہ کن طرح دی بچی ہیں اور تعلیم وچ کیویں ویندے پن, کھیل وچ تے یقیناً اچھے ہیں پہ. جناب بالکل انہاں دی والدہ ہیں صوفیہ تبسم انسان. گڈ مارننگ جی آیا کو. وعلیکم السلام, گڈ مارننگ اور تھینک یو جناب. اور بہو کو جاننا چاہسو عائشہ دے بارے وچ اور یقیناً والدین فخر محسوس کرن جو انہاں دے بچے کئی بھی میدان وچ کچھ بھی کرندے پون اور یقیناً ساکو بھی فخر ہے جناب. بالکل سارے ہی وسیب دا جناب اے مان ہیں پہ. اچھا وسیب دے بھی مان ہیں سارے نال اور اتنے دے بچے جڑے ہیں اچھا لگتے تھے جب اصا گال کرنے پہ آسے کہ جویں کہ عائشہ نے بھی لکھے کہ بیٹے جڑے ہیں انہوں کو زیادہ اہمیت دیتی ہوئی ہے. صرف یہ سارے وسے وچ جی بلکہ اصا تھرو آؤٹ دے دھیانے ہے کہ سارے بہت سارے معاشرے نے اتنا ایویں ہی ہوندے تھے کہ بیٹے دی جڑی پیدائش ہوندے تھے مٹھائیاں ونڈے وین تھے اور خوشیاں ہوندے تھے, سیلیبریشن ہوندی ہے, مبارکاں ہوندے تھے. لیکن جب بیٹی پیدا تھیندی ہے ایک خاموشی ہوندی ہے, ایک سنجیدگی ہوندی ہے اور کہ نہیں لگتے تھے کہ وہ ماں نے ایک جرم کر دیتے. لیکن جل اے طرح دے ہونہار بچیاں سارے شو تیان تے وال لگدے کہ واقعی بچیاں جڑے ہیں سارا مان ہیں, سارا فخر ہیں پہ. جناب سنل ہیں پہ آمنہ پرنسز, واقعی پرنسز ہیں پہ. جناب جی ڈرامہ رائٹر ہیں. گڈ مارننگ جی آیا کو. تھینک یو جناب. آمنہ ہیں سنل اور گپ شپ لگسی. آمنہ نے ایک ڈرامہ لکھے جناب جی رشتے محبت دے ان حوالے بھی جاننا چاہسوں. اور ای ٹائم جناب جی ایک لٹل بیبی بھی سارے نال ہے پیا جناب. بالکل عائشہ دے چھوٹے بھائی ہیں سارے نال. اور جناب جی روحان رؤوف ہیں پہ. روحان سیدھے ہو جاؤ, اسٹینڈ بائی. کیا حال ہے روحان؟ گڈ مارننگ. السلام علیکم. کلاس شروع ہو گئی ہے, صبح ہو گئی ہے. وعلیکم السلام. کیا کر رہا ہے بیبی؟ کون سی کلاس میں ہے؟ 1 میں ہے. واہ بھائی واہ. کتنے سال کا ہو گیا؟ 5 6. اچھا 5 6. پہلے یہ فیصلہ کر لو 5 کے ہو یا 6 کے ہو. 6 سال کے ہو. نہیں 5 سال کے ہو. نہیں 6 سال کا. نہیں 5 سال کے ہو. 6 میں جان مما کہتے ہیں 6 میں ہو. زبردست بھائی زبردست. حاضر جواب ہے بچہ. کیا بننا کیا ہے آج؟ پہلے اس کا جناب روحان تو ہی گفتگو کا آغاز کرے. سو روحان نے کیا کرنا ہے؟ آپ ہی کی طرح بننا ہے, عائشہ کی طرح بننا ہے, کیا کرنا ہے روحان نے؟ یا بھائی کی طرح بننا؟ عبداللہ بھی آسن کچھ دیر بعد انہوں نے بھائی کیا بننا کیا ہے, کیا کرنا؟ مجھے ان دونوں کی طرح نہیں بننا. مجھے صرف آرمی آفیسر بننا. زبردست. مجھے ان دونوں کی طرح نہیں بننا. دونوں اچھے نہیں لگتے؟ نہیں اچھے لگتے. پھر کیوں نہیں بننا ان کی طرح؟ بس نہیں بننا, بس مرضی ہے. جناب عائشہ والے چلسوں. عائشہ جناب این ایکسپیرینس جڑا تہاڈا ہے جڑی کتاب لکھی ہے عائشہ اون دے بارے دسے سو, کیا سوچ کے لکھی, کیا تھاٹ ان عائشہ دسے سو سب؟ یہ جو بک میری ہے این ایکسپیرینس, وہ میں نے اپنے سوسائٹی کو آبزرو کر کے لکھی ہے. سوسائٹی میں کس طرح سے جینڈر ڈسکرمنیشن ہوتا ہے. لڑکیوں کو کم اہمیت دی جاتی ہے اور لڑکوں کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ وہ چیزیں ہونے, یہ وہ چیزیں ہیں جو انسان خود ایکسپیرینس کرتا ہے. کیا عائشہ کو فیل ہوا؟ یہ ہم جاننا چاہیں گے چھوٹے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. آپ ستا کو سویل دے رنگے چار پیارے پیارے بچے اور بچیاں ہیں جناب آج سارے پروگرام دا حصہ. جناب تو سب حصہ بن سکتے ہو. اگر تھوڑا بھی بچہ کچھ کریندا پہ تھیا یا کرنا چاہتے جناب تو سب کال کر سکتے ہو, پروگرام میں شامل تھی سکتے ہو. نمبر ہے 0335 یعنی کہ 444085 اور 53. یہ سارا دوجا نمبر بالکل کال کرے سو پروگرام میں شامل تھی سو. چلسا میں عائشہ والے. اچھا کیا ہاں سارے سندے تو سارے سندے پہ آوے کیا وجہ ہے کہ چیز تو معاشی. اور میں یہ پوچھ رہی پئی ہم کہ کیا تو بھی فیل تھیا کہ واقعی تیرے نال کچھ فرق رکھا گیا, پھر عائشہ کو خیال آیا کچھ لکھنا چاہیے؟ شروع میں مجھے ہوتا تھا 2 بھائیوں کے درمیان. ہاں جی, کہ میرے سے فرق ہوتا ہے. میں مما بابا کو بس ہر وقت یہی کہتی تھی میرے سے فرق ہو رہا ہے. مجھ سے پیار نہیں کرتی جی. یہ مما کہتی ہیں بس میری بچپن کی عادت ہے, میں کہتی ہوں. لیکن مجھے میرے کچھ ریلیٹیوز ہیں, میری ممانی ہیں, وہ کہتی ہیں کہ تمہارے ساتھ زیادہ سخت اس لیے کیونکہ وہ تمہیں بہتر بنانا چاہتے ہیں اور وہ تم سے بہت پیار کرتے ہیں.
ویسے اکثر ریلیٹیو کہتے نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں تم سے فرق رکھا. اکثر رشتہ دارے جو ہونے تھے ہے نا تبسم, جو صوفیہ آدھن بلکہ کہ فرق انگل رکھے دن کے بیٹے نال زیادہ محبت ہے یا بیٹی سے کہا, وہ بچے دے دل چ مزید گال آوندی کہ واقعی حقیقت ہے. اچھا تو پھر وہ لوگ بلکہ الٹا سمجھے نہیں کہ نہیں. اچھا سخت کون ہے زیادہ, ماما ہے یا بابا ہے؟ میرے ساتھ سخت زیادہ مما ہے. اچھا اسٹرکٹ ہے, اسٹرکٹ ماما. لیکن جب بابا غصے میں آ جائیں تو وہ بابا بھی سخت, وہ بہت سخت ہو جاتے ہیں. اچھا پیار بھی کرتے ہیں ماشاءاللہ, وہ تو ہر کوئی کرتا ہے. عبداللہ بڑے ہیں آپ سے جی, تو زیادہ ہونا والے یعنی اما اور ابا دی محبت آپ کو نظر ہے کہ انہوں دی زیادہ ہے. پہ کیا فیل ہوا عائشہ کو, کیا فیل ہوا؟ مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ نا اسے مطلب وہ کچھ بھی کرے نا اس سے زیادہ کچھ نہیں کہتے, لیکن میں کروں تو پھر میرے بس شامت آ جاتی ہے. مار پڑتی. عائشہ نے کیسے کر دیا. اچھا ویسے عائشہ زیادہ شرارتی بھی ہوتی ہے, میں بہت شرارتی تھی, تم بھی شرارتی کرتی ہو؟ جی, میرے اسکول سے ہمیشہ مطلب کوئی کمپلین ایسی نہیں آئے گی بیہیویئر کے بارے میں, بس یہی کمپلین ہوگی یہ بہت شرارتی ہے. کلاس میں سیریس لیکچر چل رہا ہوتا ہے, کوئی مذاق چھیڑ دیتی ہے کلاس میں, ساری کلاس ڈسٹرب ہو جاتی ہے اور شرارتیں کرتی ہے. واہ جی واہ, زبردست. اچھا عائشہ کتاب لکھی, پہلے میں شروع کرنا چاہنی ہے جب عائشہ 3 کلاس ہے چلوں والے اسٹوری بک لکھی. عائشہ کیا تھی اسٹوریز وہ بتاؤ ذرا. وہ ایک مطلب اسکرپٹ تھا, وہ بھائی کے ساتھ ایک کمپٹیشن لگایا تھا, کہا تھا کہ دیکھتے ہیں کون اسٹوری پہلے لکھتا ہے, کس کی زیادہ اچھی ہوگی. اچھا تو اس نے بھی ایک اسٹوری لکھی, میری اس سے لمبی تھی اسٹوری, وہ 5 میں تھا تب. میں نے اسکرپٹ لکھا تھا ایسے ہی ہارر ٹائپ, جو میرے لیے اس وقت ہارر تھی, اب نہیں ہے ہارر. اس کا نام تھا ہالیڈے ایز اے ٹرانسلوینیا. سو بس وہ اسکرپٹ لکھی, بابا نے تب اس کی ایک بک بنا دی, اس کی بھی ایک بک بنوائی, میری بھی ایک بک بنوائی. پھر 6 اور 7 میں نے سوچا کہ میں یہ سب جو آبزرو کر رہی ہوں کہ اس کو نا میں پھر ایک ریٹن فارم کی شیپ دوں اسے, اور پھر مجھے نہیں پتا, میں نے بس وہ لکھ دی کہ 7 میں اور 8 میں آ کے وہ پبلش ہوئی, اور مجھے نہیں پتا بابا نے کب پبلش کرا. زبردست. نہیں تو اس کا مطلب ہے ابا جڑے ہیں یا بابا جڑے ہیں تو محبت کرنے تھے, ہیں جو آپ لکھتی ہیں جو سوچتی ہیں وہ دو لوگوں کو دکھاتے ہیں اور چاہنے کے اپریسیشن ملے. اچھا گیم میں بھی ماشاءاللہ زبردست اچھی گیم پلیئر بھی ہیں, پہ بیڈمنٹن کھیلتی ہیں. جی بیڈمنٹن. تو یہ سارے شوق کیسے لے کے چلتی ہو یہ بتاؤ مجھے. بس جب اسکول میں جس چیز کا ٹائم ملے, مطلب جو جس کا اسپیسیفک ٹائم ہونا میں وہی کھیل لیتی ہوں, وہی کام کر لیتے ہیں. صحیح. ہمارا لائبریری کا لیسن ہوتا ہے تو پھر میں بکس پڑھتی ہوں, گیم کا لیسن ہوتا ہے, ہماری گیمس بھی ہوتی ہیں دوسرے اسکولس کے ساتھ, تو گیم کی پریکٹس. ٹھیک ہے. مطلب وہ ہمارا لسال اسکول اور آلبن اسکول اور اس طرح سے ہمارے وہ ہوتے ہیں کمپٹیشنز ہوتے ہیں. صحیح بالکل. اور پڑھائی کا ٹائم تو پڑھائی زیادہ پڑھاکو ہے. میں جاننا چاہتا ہوں جناب صوفیہ کتنا پڑھاکو ہے؟ ماشاءاللہ پڑھتی ہے, پڑھائی کو زیادہ ٹائم دیتی ہے, جب کھیل کا ٹائم ہوتا ہے کھیل بھی کھیلتی ہے. اب اسے بیڈمنٹن کا شوق تھا تو اسے کلب میں لے کے جاتی ہوتی تھی, میں ساتھ جاتی تھی اس کے. چھوٹا بیٹا بھی کھیلتا تھا بیڈمنٹن, تو ان کو جب شوق ہوا اس نے کہا کہ نہیں مجھے نا کھیلنا ہے, کسی کلب میں جا کے کھیلنا ہے باہر, کوئی اچھا اسے ہینڈل کرے. تو اسے باہر لے کے جس کے بابا نے فوراً جو ہے مطلب پتہ کیا کہ کون سا اچھا کلب ہے جہاں پہ گرلس کو سپورٹ ملتی ہو, گرلس کو اچھا کھلاتے ہوں. تو وہ انہوں نے پتہ کیا, پھر ان کے ساتھ جاتی, ان کو ساتھ لے کر آتی, وہاں کھیلتے تھے ہم لوگ. اسی طرح اسٹڈیز کو بھی یہ بہت اچھا ٹائم دیتی ہے. مطلب اسٹڈیز کے لیے یہ بہت وہ ہو جاتی, سیریس ہو جاتی ہے, اسٹڈیز کو لے کے بہت سیریس ہوتی ہے. اچھا جی, آمنہ ہیں سارے نال, اور آمنہ پرنسس ہیں. آمنہ پرنسس کیوں ہیں, کیا وجہ کیا ہے؟ کس کی پرنسس ہے بھائی یہ بتائے؟ ماما کی بھی ہوں, بابا کی بھی ہوں, سب کی پرنسس ہوں. واہ جی واہ, زبردست. اچھا آمنہ دسو ڈرامہ رائٹ کیتا تساں, کچھ دسو ان دے بارے وچ, کرن کیوں لکھا, کیا شوق ہے کرن کو لکھنا شروع کیتا؟ آمنہ نے کرن کو لکھنا کچھ بچپن سے مجھے لکھنے کا شوق تھا, تقریباً یہ میں نے ڈرامہ سے 6-7 سال پہلے لکھا ہے. تو بہت شوق رہا ہے لکھنے کا, بیسٹ رائٹر بننا میری خواہش تھی کہ میں نے بیسٹ رائٹر بننا ہے. تو میں نے اپنے اس میں ڈرامے میں عورتوں کے حقوق پر ہی آواز اٹھائی ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ عورت آج بھی بہت دبی فیل ہوتی ہے. تو اس لیے میں نے پھر ڈرامہ لکھا کہ میں دنیا کی سوچ کو چینج کروں, کیونکہ جب آپ کے سامنے آپ پڑھ رہے ہوتے ہو تو آپ کے ایکسپیرینس اور ہوتے ہیں, لیکن جب آپ دیکھ رہے ہوتے ہو
تو پھر آپ کو فیل کر رہے ہوتے اچھا کچھ ایکسپیرینس ایسے بھی ہونے نا جڑے کہ ساکو ارد گرد نظر آندے پہ ہونے کچھ ساکو خود تھی اسا خود ہونے ہے میں آدھے کئی ویلے اسا خود ہی مرکزی کردار ہونے ہے کئی ویلے ڈرامے دا اور کئی ویلے سارے کوئی نزدیکی رشتہ دار ہوندے یا نزدیکی لوگ ہونے ساکو لگدے کہ اے جڑا کردار ہے اندے بارے چ لکھنا چاہیے تھی بالکل کوئی ایسا کردار جڑا تو کو فیل تھیا کہ اندے بارے چ لکھنا چاہیے تھی بالکل میں نے سوسائٹی میں سب سے پہلے تو نفرت بہت زیادہ دیکھی ہے مجھے لگتا ہے کہ ہر کوئی محبت نہیں کر سکتا لیکن نفرت بہت زیادہ کی جاتی ہے تو میں نے پھر سوچا کہ کیوں نہ میں محبت پر آواز اٹھاؤں اور کہوں کہ نہیں معاشرے میں نفرت ختم کر کے محبت کا ہونا ضروری ہے بالکل بالکل اور تاریخ لوگوں کی کوششیں اور چھوٹا بیبی بھی ہے ثنا روحان اس سے بات کریں گے ہم چھوٹی بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید درسو جناب تاکو سوید رنگیج اور شرارتی روحان بھی سارے نال ہے جناب اور جادو کرنا بھی آندے تھیا اور انہوں نے سرائکی دے بہت سارے لفظ بھی سکھے تھے اور میں پوچھا روحان کو کیونکہ جڑے انہوں دے والد ہیں سرائکی الگ ہندن تھے بول ہندن تھے اور جناب انہوں دی والدہ اردو سپوکن ہن پہ لیکن روحان نے ابا کو کچھ سکھے کیا سکھا ہے کیا لفظ آندے تھے روحان کو سرائکی میرے کو بھوک لگی ہے آئے ہائے میرے کو بھوک لگی ہے ایک دفعہ ول بولے سو میرے کو بھوک لگی ہے تو آپ کو چاہ بھی پلیسو بسکٹ بھی کھویسو فکر نہ کرو اچھا اے اپنی زبان وچ یعنی کہ سرائکی زبان وچ کیونکہ انہاں دے والد صاحب سرائکی ہیں پہ تے دیکھو اپنی بھوک جڑی ہے اپنی جڑی خواہش ہوندا اظہار کر گھندے زبردست زبردست ماما کو آدھے ہو ماما میرے کو بھوک لگی ہے ہیں واہ جی واہ اچھا جادو بھی کرنا آدھے روحان کو روحان کیا جادو سیکھے کتنے کو سیکھے میں نے ایک بار مجھے آتا نہیں تھا مجھے کوئی بھی جادو نہیں آتا تھا اچھا جادو کر بھی بن گئے اچھا پھر میرے دوست آیا گھر میں وہ کھیلتا رہتا پھر اسے وہ 2-3 جادو سکھائے دوست نے جادو سکھائے اچھا زبردست ایک اس نے بتایا تھا کہ نا ایک نیل میں کہتا ہوں کہ میں بالوں میں چھپا رہا ہوں لیکن میں نا نیل کے اندر ڈال دیتا تھا اچھا اپنا پھر میں کہتا تھا یہاں پہ ہے یہاں پہ ہے نہیں ہے میں سمجھتا نہیں ہے پھر وہ یہاں کرتا یوں نکالتا تھا انہیں میرے منہ سے نکلے گا یوں کرتے تھے اس کے منہ سے نکلتا زبردست اور ایک کاغذ والا جادو تھا وہ کون سا تھا وہ یہاں پہ ڈالتے ہیں پھر یہاں پہ ڈالتے ہیں کاغذ پھر یوں بند کرتے ہیں پھر میں کھولتا ہوں پھر میں یہاں سے بھی رکھتا ہوں پھر میں یہاں پہ کھولتا ہوں بس میں دکھاتا ہوں کہ میں رکھ رہا ہوں اندر پھر میں نکال لیتا ہوں وہ چلاکی کر لیتا ہوں پھر میں یہاں سے بھی نکالتا ہوں پھر میں دونوں یہاں پہ ڈالتا ہوں میں کہتا ہوں میں اب ایک میجک پاؤڈر ڈالوں گا اس کے اوپر پھر وہ دونوں اس کے اندر آ جائیں گے واہ جی واہ جادوگر بن گیا بچہ ساڈا روحان ہے تو پھر جادو کر کے اماں ابا کو دکھائے اور ایک اور تھا اس کے پاس تھی ایک میچ کا خالی ڈبہ اچھا اور اس کے پاس تھا ایک کوئن اس نے کھول کے دکھایا اس نے اندر ڈال دیا پیچھے سے پھر اس نے کہا اس کے اندر ہے اندر کھڑا اندر پیچھے تھا اس نے کہا اس کے اندر ہے میں نے کہا نہیں ہے اس نے پھر تھوڑا یوں کیا اور پھر اس نے ڈالا پھر ان کا اس کے اندر ہے اوہو زبردست بھائی اتنے سارے جادو سیکھ چکا ہے دوست سے اپنے روحان واہ جی واہ اچھا عائشہ کو بھی کچھ سکھایا یا نہیں سکھایا عائشہ کو جادو کرنا نہیں آتا نہیں آتا بس مجھے اور میرے بھیا کو آتے ہیں مجھے اور میرے بھیا کو آتے ہیں وہ کہتا ہے کہ نا کارڈ میں سے نا عبداللہ کو بھی آتا ہے جادو کرنا وہ کہتا ہے کہ نا کوئی ایک کارڈ تم نکالو اس کے اندر میں نہیں دیکھوں گا تم نکالو اور تم نے کہیں بھی رکھ دو میں ایک ہی باری میں بتا دوں گا تم نے کون سا نکالا تھا میں نے نکالا میں نے دیکھا یہ حال ہے نا میں نے اندر کہیں رکھ دیا الگ کر کے رکھ دیا ٹھیک زبردست پھر اسے یہی والا ہے نا میں نے کہا اوہو یعنی جادوگر ہو گئے دونوں بھائی جادوگر ہیں بھائی واہ جی واہ اچھا جی آمنا والے چلسو اور کیونکہ آمنا دسندے پیان تھے جناب جی انہوں نے لکھی ناول اور گال تھی پئی ہے کہ جڑا کوئی بھی ایک کریکٹر ہوندے یقیناً ارد گرد موجود ہوندے تھے ادھر کیا ہے کچھ دسے سو ڈرامہ لکھے تھے رشتے محبت کے اس میں کریکٹر سوسائٹی میں نے سوسائٹی کو ہی رکھا ہے سوسائٹی میں مجھے فیل ہوا کہ اور یعنی پلاٹ کیا ہے تھیم کیا ہے میں جاننا چاہتا اور انسپائریشن کتوں تھی میں کوئی وجہ سے کن کو انسپائر تھی کہ ڈرامہ تو سب لکھا میں نے انسپائر میں خود سے ہی ہوئی ہوں اور خود ہی لکھنا شروع کیا ہے بس ناول پڑھ لیتی تھی اور پڑھنے سے مجھ میں شوق ہوا کہ کیوں نہ میں لکھوں اور
پھر میں نے لکھنا سٹارٹ کر دیا. تو پھر لکھا ہے تو مجھے پتہ نہیں چلا کہ کب سٹارٹ کیا ہے, کب اس کا دی اینڈ ہو گیا. لیکن ہاں ڈرامے کے لیے آپ کے پاس تھیم ہوتا ہے کہ آپ نے کیسے لکھنا ہے, کیوں لکھنا ہے. تو بس میں نے اس میں محبت کو ہی زیادہ تھیم بنایا کہ میں کیوں نہ اس میں محبت کے ہر رشتے کو کیریکٹر اس کے اندر لاؤں. تو میں نے محبت کے ہر رشتے کو اس کے اندر سمیٹا ہے. تو بہت اچھا رہا ہے میرا ایکسپیرینس اس ڈرامے کا بننے کا, اور ڈرامہ رائٹر اس لیے ہی. ٹھیک ہے. اور یقیناً ہر ڈرامے میں ایک ہیروئن, ایک ہیرو, ایک ویلن, اور اس ویلن کی کو بنائے تھے اماں ہے, ابا ہے, یا رشتہ دار ویلن؟ نہیں, میں نے اپنے ڈرامے میں ویلن کسی کو بھی نہیں بنایا, کسی کو بھی نہیں بنایا. میں نے صرف محبت میں ہی سب کچھ سمیٹا ہے کہ نہیں. میں نے بہت سارے ڈرامے ایسے ہیں جس میں ویلن ہوتا ہے, اور لیکن میں چاہتی تھی کہ نہیں, میں آج کی عورت کو مظلوم اپنے ڈرامے میں نہ دکھاؤں, میں اسے طاقتور بناؤں, روندی نظر نہ آئے. جڑی کہ میں اکثر چڑھتی ہاں جو ڈرامہ لگا پیا ہوندے اور جڑی ہیروئن ہوندی اور روندی دھوندی نظر آندی ہے, اتنی مجبور اور لاچار. میں کہتی ہوں آج ہی عورت اتنی مجبور اور لاچار ہے. اور صوفیہ تسا بھی شاید گل نوٹ کیتی ہوتی. جی موسٹلی ڈرامے ایسے ہوتے ہیں جس میں رونے کا. ابھی ہم رات میں ڈرامہ دیکھ رہے تھے تو میرا بیٹا بڑا عبداللہ جو ہے وہ کہنے لگے کہ مجھے تو ایسے ڈرامے اچھے نہیں لگتے. ہر ڈرامہ پاکستانی لگے وہ روتا ہوا دکھائی دیتے ہیں, مطلب رو رہے ہیں, ہر کوئی رو رہا ہے اس میں. بالکل, خاص طور عورت پہ ظلم کرتا نظر آنا, اور ان کے بعد مظلوم عورت کو دکھنا بہت ہی زیادہ کہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. دکھاؤ گے نا کہ آج کی عورت ہاں طاقتور دکھاؤ گے تو پھر خود کو اسٹرانگ عورت سمجھے گی کہ ہاں یہ میرا کیریکٹر, میں ایسے پلے کر سکتی ہوں, ایسے اس طرح. اس لیے میں نے روتی ہوئی عورت میں نے اپنے ڈرامے میں بالکل نہیں رکھی. صحیح صحیح, زبردست زبردست. عائشہ والے چلسوں اور عائشہ نال گپ شپ کرے سوں, اور انہاں دا جڑا کریکٹر ہے بلیک تے ناتے ہے پیا, کچھ اون حوالہ دسے سو کیا کریکٹر ہے پیا, وہ بچی دے کریکٹر دھیان دسے سو سب. میں نے بلیک ایک کریکٹر ہے این ایکسپیرینس میں, وہی ایک مین کریکٹر ہے میری. ٹھیک ہے. وہ بچی ہے, پیرنٹس بھی ہے میرے جی, پیرنٹس کا مرڈر ہو جاتا ہے کیونکہ وہ وائس ریز کرتی ہے کہ لڑکیوں کیوں نہیں کر سکتی اس طرح سے. وہ اپنی مرضی کرتی ہے, وہ کہتی ہے کہ وہ باؤنڈ نہیں ہے کہ سوسائٹی جیسا کہے وہ ویسے کرے. اور اس کے پیرنٹس اسے سمجھاتے ہیں کیونکہ ان کے جتنے بھی ریلیٹیوز ہیں, نیبرز ہیں, اس کے خلاف ہو رہے ہیں, وہ ان کے پاس آتے ہیں, سمجھاتے ہیں, وہ باز نہیں آتی. وہ کہتی ہے کہ میں جو کرنا چاہتی ہوں میں وہی کروں گی. ایسے ہی وہ اسے کافی لڑکے تھریٹ بھی کرتے ہیں کیونکہ وہ اسے نا مطلب جیلس ٹائپ ہوتے ہیں کہ کوئی لڑکی اس طرح سے کیسے کر سکتی ہے. ایسے ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے جس میں ایک لڑکے ان انٹینشنلی مرڈر ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر وہی سوسائٹی کے جو پریشر ہوتا ہے, اس کے پیرنٹس کا مرڈر کر دیتے ہیں. بعد میں وہ بدلہ لینے کی کوشش کرتی ہے تو اس کے بھائیوں کا مرڈر کر دیتے ہیں. اینڈ میں نے بس یہی دکھایا ہے, وہ جتنے بھی اسٹرگل فیس کرتی ہے اینڈ میں اسے ایک ہیپی لائف ملتی ہے. پرنس اسے مطلب کافی وہ ہوتا ہے, اسے دیکھ کے نا بہت ڈفرینٹ ایک وومن کا لک آتا ہے اسے, اور وہ اس سے شادی ہو جاتی ہے. صحیح, گڈ. اچھا, اسٹوری اچھی ہے. بچوں نے ذہن پرنس اور پرنسس دا جڑا ہوندے نا اودے تے اینڈ کیتے ون تے کنسیپٹ تے اینڈ کیتے تے گڈ, اچھا ہے. اور ہیپی لائف دا جڑا کنسیپٹ ہے وہ بہت ہی اچھا ہے, اور ہونا بھی چاہیے تھا کہ اینڈ تے ہیپی ہی لائف ہوندی ہے. لیکن اج کل بہت گھٹ اسا یہ چیزاں دیکھن کو آنے, ڈرامے وچ بھی نظر آنے, یا اکثر موویز وچ نا ہیپی جڑی اینڈنگ ہے وہ نہیں ہوندی, بعض ٹائم نہیں ہوندی ہے نا. اور جڑا دیکھن والا ہوندے تے میں آدھی ہاں جڑا کاری ہوندے وہ انتظار وچ بیٹھا ہوندے پڑھن والا کہ اینڈ جو ہے وہ کیا ہوگا. اچھا, سسپینس کریٹ کیتے عائشہ نے اپنی نالج میں جاننا چاہتا کیا سسپینس کیا رہا. کوشش کی ہے میں نے کہ اس میں دکھائیں کہ بلیک کے ساتھ آخر میں کیا ہوگا. وہی بس. گڈ, زبردست. ادھر نال ہی ناظرین سے چلتے پے ہیں جناب چھوٹی بریک تے کتھے ہی نہ ویسے سارے ناراض. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید آپ سب کو جناب سویل دے رنگے چا. جناب مزے دی گپ شپ چل رہی پئی ہے. روحان مزے دی جناب سب کو گپ شپ سننے دے پہ. میں چاہتا کہ جناب روحان والے چلوں اور انہوں دی گپ شپ سنو. روحان, اسکول چھٹی کرتے کہ مزہ آندے تھے ہے تو پھر چھٹی کرنے دیتے اماں ابا؟ نہیں کرنے دیتے. تو کیسے چھٹی کرتے ہو پھر؟ مجبوری کبھی ہوتی ہے. تو کیا مجبوری ہوتی ہے روحان کو, کیا مجبوری آ جاتی ہے؟ ہمیں کبھی کبھی یہاں پہ ہوتا ہے, کبھی کبھی دیدی کا انٹرویو آ جاتا ہے. دیدی کہتے ہیں یہ؟ ہاں.
अच्छा, वाह जी वाह, सही. फिर हम उधर निकल जाते हैं तो मेरी स्कूल से छुट्टी हो जाती मजे है. हो जाते हैं, है ना. पूरा दिन फिर क्या करते हैं? पूरा दिन खेलते हो, क्या करते हो, शरारतें करते हो? नहीं, मेरी एक कजन है हिब्बा, हाँ उससे एक मोबाइल है हाँ भैया का, हाँ. उससे हम खेलते रहता हूँ. कॉल करते हैं और फिर वो हमें सारा होमवर्क दे देती है. ओहो, खेलते हो तुम, है? टीचर और स्कूल, टीचर वाला गेम खेलती है हिबा? टीचर बनती है हिबा? नहीं, हम्म. फिर टीचर बनती है. सही, गुड गुड. अच्छा, तो स्कूल से छुट्टी कम कम मिलती है वैसे? हाँ. तो मिलती है तो फिर घूमने भी जाते हो, क्या करते हो? नहीं, वैसे 2 छुट्टियां अलग से भी होती है. ठीक है, सैटरडे संडे की, है हाँ. ना. क्या करते हो इन छुट्टियों में? खेलता हूँ. खेलते हो? कहीं हाँ. घूमने भी जाते हो या नहीं? एक साल बाद घूमने जाता हूँ. एक साल बाद रोहान घूमने जाता है? कहाँ घूमने एक साल बाद जाता है? बस पार्क ले गए एक दफा. एक साल बाद? जुल्म नहीं है बच्चे पे? ये तो जुल्म है. हाँ, कल ही मैं पास गया हूँ वैसे. फिर एक साल पे नहीं हुआ? हाँ, अभी तो कल की बात है. कल तो हो आए हो. कल से 1 साल पहले मैं फिर एक गया साल था. बाद जाओगे? हाँ, वैसे फ्राइडे को मेरे बाबा की छुट्टी होती है. हाँ. लेकिन बाबा कहते हैं मैं रेस्ट कर आज दिन में. ओहो, बाबा रेस्ट करते हैं, कहीं नहीं लेके जाते. हाँ. सही. जुल्म हो गया भाई रेहान के साथ, रोहान रेहान- के साथ है. देखो रोहान आके उन्होंने फट आके, रोहान है मेरा नाम. अच्छा, तो ईदों में जाते हो आप घूमने? हाँ. हैं? हाँ जी. सही. कहाँ कहाँ घूमने जाते हो ईदों पे? एक मेरा एक था फेवरेट जगह कहाँ था, बताओ, ये तो खुद नाम भूल गया हूँ. याद करो, कौन सा फेवरेट प्लेस है तुम्हारा? पार्क. पार्क है, यही मुल्तान में है पार्क? हाँ, कटोमन गार्डन, ठीक है. कंधारा रिजोर्ट है. हाँ ठीक है. कंगान नरान जाते हैं. और बस एक तो हो गए थे. वो भी साल पहले गए थे? नहीं, है ना? 3 साल पहले गए थे. ओए, याद है. 3 साल पहले कितनी उम्र थी? 5 साल 6 साल का हो गया. 3 साल का था रोहान उस वक्त. तब मैं था 2-3 नहीं 3-4 का. तो याद है तुम्हें? है सारी बातें याद है? ये तस्वीरें देखी थी? मुझे याद है मम्मा ने उस वक्त हॉर्स राइडिंग की थी. जबरदस्त भाई. उस वक्त मम्मा ने कहा था कि ना आ जाओ हम भी चलेंगे. दीदी और मैं झूले ले रहे थे. ओहो. सोफिया तारा भी इंटरेस्ट है गेम वाले पास जो स्कूल लाइफ है कॉलेज लाइफ है? जी जी, मैं भी बैडमिंटन में मेरा इंटरेस्ट है. अभी जब मैं अपनी बेटी को लेके जाती थी तो खुद हम भी खेलते थे वहाँ पर. मैं भी खेलती थी, आयशा भी खेलती थी. कभी इसके साथ गेम घर में भी खेलते हैं. बेटे के साथ गेम लगाती हूँ, बड़े बेटे के साथ. अच्छा. हम लोग तो क्या बच्चे का क्या इंटरेस्ट है, बेटे का क्या इंटरेस्ट है? अब्दुल्ला क्या गेम पसंद करेंगे? तो अब्दुल्ला आएगा तो मैं पूछूंगी. जी जी हाँ, अब्दुल्ला का भी फुटबॉल अच्छा. और बैडमिंटन में इंटरेस्ट है. ठीक है. और दूसरा हॉर्न भी खेलते हो? हाँ, जब हाँ जाते हैं तो फिर खेलते हैं वहाँ पर, वरना मोस्टली घर में खेलते हैं. सही सही. घर में चले गए, टेरेस पे जाके प्लेइंग कर लिया. तो इस तरह से बच्चों के साथ बैडमिंटन खेलते हैं. सही सही. आयशा वाले आसू. आयशा, अपने स्कूल टीचर्स दे होना लेसे सो कितना एप्रिशिएट करन थे और तारे वर्क कितनी हेल्पफुल रहे कुछ लेसे सो सब? मेरा स्कूल काफ़ी हेल्पफुल रहा है मेरी, खास तौर पे इस बुक की कंपोजिंग में. मुझे कोई भी प्रॉब्लम होता है, प्रिवेल होता है, मैं उनके पास जाती, वो मेरी हेल्प करते हैं. मेरे टीचर्स थे, मेरे स्कूल के प्रिंसिपल ब्रदर शहजाद, मेरे हेड मिस्ट्रेस मैम जाहिदा और ब्रदर रहमान, इन सब ने बहुत हेल्प की है मेरी. और मेरे कुछ बहुत सारे टीचर्स हैं, उन्होंने मुझे इंस्पायर किया, मतलब सॉरी मेरी हेल्प की और इस बुक को लिखने के लिए मुझे प्रिपेयर किया मेरे टीचर्स ने. सही सही. अच्छा, यकीनन प्राउड फील थींदे अगर उन्होंने जो स्टूडेंट हैं कुछ ना कुछ अच्छा कर रहे थे कि ना बढ़ा के थे. यकीनन अच्छे गेम विच भी अच्छे हैं और लिखण विच अच्छे हैं, पढ़ण विच. फिर स्टडी ते इतना टाइम मिल पाते थे यार फोकस करने में? नावल भी लिख लेती हो आप, गेम भी कर लेती हो? नहीं होती है प्रॉब्लम, टाइमिंग में प्रॉब्लम होती थी, है ना. वो काफ़ी मतलब बाबा ने ट्यूशन्स रखवाई तो
उस सब को ख़त्म करवाया मैंने उनसे कह के, और अब टाइम थोड़ा मेंटेन होने लग गया, शुरू हुआ। क्योंकि अक्सर बच्चे मेरी थी सोफिया असा भी जो होंदे असां जब गेम दा पीरियड आंदा है तो यकीनन क्लास होंदे टाइमिंग और अपसेट थी वेंदा है तो लेसन जड़ा छूट वेंदा है। वल अक्सर बच्चियां मेरी थी कि उनको घर परमिशन ही नहीं मिलती कि नहीं गेम में नहीं जाना, क्लास छूट जाएगी तो कहाँ पढ़ेगा, कौन पढ़ाएगा, कौन समझाएगा। ये बच्चों को बड़ा मसला होते थे और इन्हें दे वालिद ने जिन्हें डिसेंडे पेन थे कि ट्यूशन रख के सारा मसला जड़ा खत्म करने की कोशिश की। तो ये जरूरी भी है कि ट्यूशन रख लेते हैं। इसके अलावा ये है कि इसको शौक जिस जिस चीज का होता है ना, हमने पूरी कोशिश की है कि अपनी बेटी को ना हर उस शौक उसका पूरा करें। ठीक है। और वैसे भी बेटियों के कर भी देने चाहिए जो कि होते हैं, लिमिट में होते हैं, लिमिट में जो शौक होते हैं वो पूरे करने चाहिए। इसे अपने लासाल स्कूल में तकरीबन 10 साल हो गए हैं ये पढ़ रही है और माशाल्लाह वो स्कूल भी बहुत अच्छा है। उसने भी बहुत, स्कूल वालों ने भी बहुत सपोर्ट किया है। इनके स्कूल में स्पोर्ट्स डे होते हैं, उसमें भी बच्चियां, इसने तकरीबन मोस्टली गेम में ये हिस्सा लेती है और माशाल्लाह अक्सर ही गेम्स में पोजीशन लेती है। ठीक है। अच्छा ये एक ही बेटी है जेडे एक बच्ची वो बड़ा ही तंग करने थोड़ा जिद्दी होती हैं और हमेशा उनको लगता है कि उन्हें नालों उतनी मोहब्बत नहीं करेंगे पेरेंट्स से, हमेशा गिला रह जाता है। और ये गिला जो है आयशा ने नावल लिख के निकाला कि ये वाकई इस तरह का मसला होता है बच्चियों के साथ। तो वाकई हकीकत है आयशा फील करेंगी तो या होंगे थोड़ी सख्ती भी पेरेंट्स करेंगे कि एक बच्ची है बिगड़ना बने थी, जिद्दी हो जाती है ज्यादा, तो है जिद्दी है आयशा। आप अब जानती होंगी कि आयशा, आप भी आयशा कैसी लेकिन मैं एक नहीं शरारती होती है। नहीं हमारी एक है जो बेटी है वो एक है तो वो हमेशा को गिला रहा है। मैं मुझे वो आजादी नहीं मिलती जो बेटे को दी जाती है। ये बच्चियों को दैट्स मीन यू नो एवरीथिंग अबाउट वन डॉटर। तो इसका भी यही मतलब होता है हमारी बेटी का हर बार कि भी मुझे फलां चीज नहीं दी है, वो चीज लेके नहीं दी है, उनको अहमियत दी जाती है। लेकिन हमारी पूरी कोशिश होती है कि अपनी बेटी को हमेशा खुश रखें। बेटियों को वैसे भी तरजीह ज्यादा देनी चाहिए। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वो भी अपनी बेटी को अहमियत देते थे ज्यादा। सबसे पहले जब घर में कोई भी फ्रूट आता था तो वो सबसे पहले बेटी को देते थे कि भी सबसे पहले बेटी जो है वो खाए। और उसी पे ही अमल करते हुए तो मेरे जो हस्बैंड है वो भी अब कोई भी चीज लेकर आते हैं सबसे पहले कहते हैं कोई ना खाए, सबसे पहले आयशा खाएगी। और आयशा का जो गिला है ना ये दूर किया जाए कि भाई अहमियत नहीं दी जाती है। बहुत प्यार करते हैं, इनके बाबा भी इनसे बहुत प्यार करते हैं, मतलब बेटों से ज्यादा प्यार इनसे करते हैं, लेकिन फिर भी गिला रह जाता है कि मुझे प्यार नहीं करते। हर दौर में हर एक को रांधे थे। देखो जब तुसा मारा भड़िया यकीन तो भी गिला हो सी थे सोफे तो होता है लेकिन कम होता है, मतलब इतना नहीं होता। हाँ होता लेकिन जब माँ बनने वाला एहसास थी कि नहीं माँ की नजर में सब बराबर नहीं। अब बहुत महसूस होता है, अब बहुत महसूस होता है कि नहीं अगर हमें गिला करते थे तो वो सही नहीं करते थे पेरेंट्स से, क्योंकि अब मैं खुद माँ हूँ। हाँ। तो मुझे पता है मेरे 3 बच्चे हैं, तीनों को अहमियत दी जाती है। हाँ। लेकिन मोस्टली ये होता है कि बेटी के लिए मुझे भी होता है दिल में कि नहीं कोई चीज ऐसी ना रह जाए कि जो इसे फील हो कि मुझे नहीं दी या मेरे लिए ये चीज काम नहीं किया या मुझे खेल का शौक है तो मुझे लेकर नहीं गए। आप यकीन करें कि घर के सारे कामों के साथ साथ कितनी मसरूफियत होती है, तो उसके साथ साथ मैं पूरा टाइम निकालती हूँ बच्चों के लिए। शुरू से इनको स्टडीज की तरफ इनका रुझान मैंने घर में पढ़ाया इनको। अभी आयशा ने स्टार्ट टाइम आपने रूहान के लिए नहीं निकाला, साल बाद घुमाने जाती है, ये ज्यादती है भाई। रूहान के साथ है हम, वोट आप मेरा तुम्हारे साथ है रूहान, फिक्र नहीं करो ठीक है, लेके जाती है। सम टाइम ऐसा होता है बच्चा है ना उसे पता ही नहीं, सम टाइम ऐसा होता है कि फ्राइडे को उनके बाबा टायर्ड होते हैं लेकिन ले जाते हैं इनको। अच्छा वैसे छुट्टियां का इंतजार होंगे बच्चों को घर में जो छुट्टियां आने थे वाली यकीनन एक लॉन्ग मतलब टाइम छुट्टियां न मिल वेंदे थे, लॉन्ग वीकेंड भी होंदे थे। उसमें ज्यादा मोस्टली ये स्विमिंग करते हैं, इनको स्विमिंग का बड़ा शौक है। अच्छा क्योंकि हाँ ये आयशा का भी उधर मेंबरशिप हमने ली हुई थी शेप्स में, बेटा भी मेरा स्विमिंग पे जाते वहाँ। अच्छा जबरदस्त जबरदस्त। तो इनको स्विमिंग का बहुत शौक है। ठीक है। आमना क्या क्या शौक रखे दो? लिखने का शौक तो है ही, बिल्कुल है, लिखने का ही बहुत ज्यादा शौक है। तो बस एक मेरे शौक में यही है कि मैं किसी भी तरह से पाकिस्तान की हेल्प कर सकूं, तो बस यही शौक। अच्छा मैं भी दस कि ये BA करेंदे पेन जर्नलिज्म विच करेंदे पेन थे, कोई इन पासे मीडिया पर्सन बनने का इरादा है, सहाफत विच आने का इरादा है, क्या इरादा क्या है आना? सहाफत नहीं आने का इरादा है। इनफैक्ट मैंने जर्नलिज्म भी इसलिए ही किया है क्योंकि हमारे माशरे में जर्नलिज्म को जब मैंने कहा था कि मैंने BA में जर्नलिज्म करना है तो सब कह रहे थे कि तुम करोगी जर्नलिज्म, एक लड़की होकर करोगी। तो फिर जब मुझे पता चला कि इन्होंने इतना कहा है कि तुम एक लड़की होकर करोगी, फिर मैंने कहा कि नहीं अब मुझे BA ही नहीं करना, मुझे जर्नलिज्म करना ही करना है ताकि मेरी तरह
मेरी तरह जो और लड़कियां जर्नलिज्म की तरफ आए, वो भी उनमें भी शौक पैदा हो कि नहीं जर्नलिज्म हम बन सकते हैं, जर्नलिज्म बनना कोई मुश्किल नहीं है, तो हम बन सकते हैं, तो आना चाहिए लड़कियों को भी। मैं क्लास में थी जब मेरा पेपर्स था, मैं देने गई थी, मैंने देखा है कि सिर्फ 6 स्टूडेंट वहाँ पर बैठे हुए थे। हाँ, सिर्फ 6 थी। तो मैंने कहा कि बाकी पेपर्स तो देने सारी क्लास आती है, ये क्यों इतने कम आते हैं आए हुए। तो फिर कहा गया कि नहीं, लड़की हो ना तो इजाज़त नहीं है घर वाले देते तो जर्नलिज्म की तरफ आने की, तो इसलिए भी मैंने रखी है कि ताकि लड़कियों की सोच को मैं चेंज कर सकूँ, घर वालों की सोच को चेंज कर सकूँ। सही सही सही, गुड, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। अच्छा, ते घर वाले ने भी आखा कि वाकई तो आपको करना चाहिए थी जर्नलिज्म वाले पास है? बिल्कुल, मेरे बाबा, जब मैंने कहा कि बाबा मैंने जर्नलिज्म की तरफ जाना है, तो मुझे नहीं कहा गया कि आपने क्यों जाना है, आपने क्यों करना है, बल्कि हमारे ख़ानदान में सवाल उठाए गए कि तुम बहुत आज़ादी दे रहे हो बच्चियों को, तो आसपास मुआशरा कहने लगा कि किस तरफ लेकर जा रहे हो बच्चों को। तो मेरे बाबा ने यही कहा था कि ये दुनिया है, तो मेरी बच्ची जो करना चाहती है करे, ये उसका शौक है। तो अच्छा, स्पोर्ट यकीनन पेरेंट्स दी, बिल्कुल भाई दी, कितने यकीनन बाप दी, और इन्हें दी सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी होती है। कितने हस्बैंड दी भी सपोर्ट आख सकते हैं, शादीशुदा ख़वातीन कुछ करेंदे पहनते, यकीनन ਜਿਹੜੇ मर्द हजरात इन्हें सपोर्ट के नाल ही बच्चियां जेड़े ना कुछ कर सकते हैं। बिल्कुल, माँ बाप की सपोर्ट सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, बहन भाई की सपोर्ट सबसे ज़्यादा। बात हो रही थी कि फ़र्क किया जाता है, आयशा ने भी जैसे कहा कि फ़र्क हम लोग को फील थी नहीं, मुझे फील नहीं होता। इनफैक्ट मैं कहती हूँ कि मैं फील करती हूँ कि घर में हम बहनों से ज़्यादा किया जाता है, भाई से कम। तो मैं मम्मा से कहती हूँ मम्मा भाई को कम प्यार मिलता है और हमें ज़्यादा मिलता है। तो मम्मा कहती है नहीं, ये तुम फील करती हो, उसे मैं कम देती हूँ, लेकिन सबके लिए होता है। ये है कि मैं तुम्हें कहती हूँ कि तुम फील ना करो, तो मैं तुम पर ज़रा ज़्यादा लौटा देती हूँ। हाँ, अगले घर में जाना है। अच्छा, अक्सर मामा इनका कुछ मामा स्ट्रिक्ट हो रहे, इनका लोग अगले घर में बढ़ने थे, मतलब हद तक इन्हें मोहब्बत या प्यार और इन्हें गाल मनी बने थे, कुछ उन्हें कुछ ज़्यादा ही डार कर रहे थे कि नहीं अगले घर। लेकिन एक गाल देखो, अगर ज़्यादा लाड करे सो तो यकीनन अगले घर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आने थे वो बच्ची को, क्योंकि वो लाड दी, वो मोहब्बत दी आदि होंदी है, और खुदा करे कि हर बच्ची का नसीब बहुत ही अच्छा हो, ऐसा तो ये दुआ ही कर सकते हैं यकीनन। अच्छा, तो वालहिंगा वालदा जड़े है ज़्यादा लाड करेंगे तो नाल औरत को फील थी कि भाई को कहीं वाले कितने बहन भिरा कितने हो दसा? हम 5 बहनें हैं, एक भाई है। अच्छा, सबसे बड़ा है भाई। तो इकलौता तो वही था बेचारा। हाय हाय। तो इकलौता, लेकिन हम 5 बहनों को फील होता है हर बहन को कि मैं इकलौती हूँ, तो यानी कि भाई लगता है 5 है हमारे घर में। और इधर नाल ही नाज़रीन से चल रहे पे छोटी ब्रेक तक थे ना, वैसे सारे नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदेद। अक्सर जनाब तक सवेल दरांगे और रिहान मेरे को पूछते पहना जी मेरी बारी कब ख़त्म होगी? अभी ख़त्म हो जाएगी, फिक्र नहीं करो। रोहान लतीफ़ा सुना रहे हैं है या कहानी सुनाओगे? पहले लतीफ़ा सुनाओगे या कहानी सुनाओगे, क्या सुना रहे हो? लतीफ़ा का स्टार। हाँ, लतीफ़ा। चलो ठीक है, लतीफ़ा। मैंने क्या था, एक शख्स डॉक्टर के पास गया था। नहीं, हाँ। ये नहीं था। चलो कहानी याद है वो सुना। कहानी तो आती नहीं है। कहानी भी नहीं आती, लतीफा भी नहीं आता है। नहीं, ये नहीं था। हाँ। स्टार्ट से। हाँ। डॉक्टर साहब, मैं रोज 50 रुपए की दवाई ले रहा हूँ, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। कोई बात नहीं भाई साहब, कोई बात नहीं, कल से मैं तुम्हें 40 रुपए की दवाई दूंगा, 10 रुपए का फायदा होगा। फायदे ढूंढता है बच्चा जो है। अच्छा, पॉकेट मनी कितनी मिलती है वैसे रोहान को? मुझे मिलती है कभी कभी 50, कभी कभी 40। ठीक है, तो फिर 10 रुपए का फायदा तो ना हुआ ना, कम हो गया ना 10 रुपए? नहीं, वैसे मैं थी 30, लेकिन अब 40 हो गई, बढ़ गई अब। हाँ, 10 रुपए का फायदा तो हुआ। हाँ, वाकई फायदा हो गया। चला के क्या खाता क्या है भाई रोहान, क्या खाता है? जूस पीता है? जूस पीता हूँ। है ना, और कुछ आता ही नहीं। 40 में क्या आता है खाने में? हाँ, फ्रेंच फ्राइज। ओहो, अच्छा, तो लंच लेके जाते हो? हाँ। ठीक है, क्या पसंद है लंच में? बर्गर। माशाल्लाह। अच्छा, बर्गर खाता है? स्पेशल अम्मा बनाती है इसके लिए? वैसे बनाती नहीं। फ्रेंच फ्राइज। हाँ, बाजार से ले दिया। हाँ, वैसे भी नहीं देती।
देती ही नहीं है, बर्गर नहीं बना के देती स्कूल से सिर्फ लेते? एक ही दफा दिया था। अच्छा। कोई और चीज, चिकन 365 बस लंच नहीं बना देती है मामा? बना के तो देती है, लेकिन वो ही मेरे पसंद का नहीं होता। क्या पसंद है रोहन को, क्या पसंद मुझे है? एक फ्रेंच फ्राइज है, एक नगेट्स है, एक बर्गर है, ठीक है। और और मामा क्या बना के देती है? सिर्फ सैंडविच। ओहो, मामा को तो कुछ बनाना ही नहीं आता। नगेट्स, फ्रेंच फ्राइज, नगेट फ्रेंच फ्राइज सिर्फ एक दो था इस क्लास में। हाँ माशाल्लाह। अच्छा जनाब, जलसो असा आमना वाले और शायरी दा भी ना कुछ शौक है और शेर शायरी भी करन थे। आमना साहब कुछ सुने सन थे, लिख के आए थे जी। आमना, मैं कल तन्हा थी और सारा जमाना सो रहा था, मेरा दिल अपनी इस हालत पे खुद ही रो रहा था। थी महवे रक्स उसके साथ उसकी जिंदगानी, मगर मेरे सरहाने खूब मातम हो रहा था। जिसे मैं अपनी जान से भी ज्यादा चाहती थी, वही था जो मेरे रास्ते में कांटे बो रहा था। नजर आता नहीं था उसके चेहरे पर कोई दुख, वो शख्स मुझे कितनी खुशली से खो रहा था। न जाने कौन था वो अजनबी अपना लगा जो, नजर पड़ते ही उस पर दिल में कुछ कुछ हो रहा था। उसको याद करती रह गई हूँ आमना मैं, मेरे दिल की हर एक ख्वाहिश से गाफिल जो हो रहा था। वाह जी वाह, जबरदस्त। अच्छा आमना, ए शेर शायरी दा शौक करन तो थे तब? शायरी का शौक मुझे एक ड्रामा राइटर बनने का शौक था, तो मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन शायरी में पढ़ती थी तो मुझे अच्छी लगती थी, दिली तस्कीन होती थी। शायरी मैंने बहुत पढ़ी है और फिर मैंने सोचा कि मैं भी लिख सकती हूँ। हाँ, तो मैं भी लिख सकती हूँ। तो बस एक्सपीरियंस से लोगों को देखा है, बस जो दिल में आई है फीलिंग्स मैंने जल्दी से उतार दिया, तो वही एक गजल बन गई। सही। अच्छा, क्या कोई किताब लिखने का भी इरादा है, कोई बुक मतलब लिखनी है, या हाल इतना मवाद क्या नहीं? ड्रामा राइटर ही का अच्छा, और यही भी चीज़ को स्टोरीज घेर लिखने के- का, हाँ, ठीक और है। भी स्टोरीज लिखने का शौक है कि मैं चाहती हूँ कि माशरे में जितने भी जो भी सोसाइटी में हो रहा है गलत, में हर उस पॉइंट को उठाऊं और अपनी कलम के जरिए दुनिया तक ठीक। पहुंचाऊं। अच्छा, किस तरह से स्टूडेंट हो तो सा आमना? पढ़ाकू हो, नॉर्मल स्टूडेंट हो, या किस तरह का घन के चलते स्टडी? पढ़ाकू हूँ मैं, मुझे बहुत शौक है बचपन से ही पढ़ने का, रात को भी पढ़ने का। इनफैक्ट मुझे लगता है, मैं कहती होती हूँ कि रात क्यों आती है, रात को हम सो जाते हैं, क्यों ना हम बुक उठाएं और पढ़ना शुरू कर दें। तो पढ़ना मुझे बहुत पसंद है, बहुत पसंद है, मैं बहुत पढ़ती रहती हूँ। तो अच्छी स्टूडेंट रही हूँ अपने स्कूल की भी, और बहुत अच्छा मेरा स्टडी का सफ़र रहा है। ठीक है, कॉलेज भी अच्छे चल रहे पे? जी बिल्कुल सही, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, बच्चियां ज्यादा पढ़दे भी हैं, इंटेलिजेंट भी होने बनस्बत बॉयज दे, लेकिन तारे दो बॉयज हैं, अब्दुल्ला भी हैं पे और रूहान भी हैं पे। रूहान ते हाली छोटे हैं थे, ते क्या ये भी ज्यादा पढ़ते हैं, तवज्जो देती है? लड़की जो तो आयशा ज्यादा तवज्जो देती है स्टडी पे? तवज्जो ज्यादा देती है, ये वो भी पढ़ते हैं लेकिन तवज्जो कम देती है। इंटेलिजेंट है, मतलब पढ़ता ऐसे है कि मुझे कभी कभी ऐसा महसूस होता है, मैं डर जाती हूँ कि पता नहीं एग्जाम में क्या होगा। लेकिन ना अचानक से ऐसा होता है कि इतने अच्छे मार्क्स आ जाते हैं उसे, उसके, और मुझे मतलब खुशी होती है, मुझे समझ ही नहीं आती कि ये किस तरह से हो गया। अभी भी ऐसा हुआ है, इनके एग्जाम खत्म हुए हैं 10th के, तो मैं पूरे एग्जाम्स में मैं इसे देखती हूँ, मैंने कहा अब्दुल्ला इस दफा पास भी होना या नहीं होना। लेकिन तो वो मुझे माशाल्लाह अब्दुल्ला हाँ, बहुत अच्छे माशाल्लाह इंटेलिजेंट है और स्कॉलरशिप भी हासिल कर चुके थे। अच्छी गाल है जनाब, इंटर स्टूडेंट। और बॉयज अक्सर ही नजर आता पे पेरेंट्स को कि जनाब जी पढ़ते नहीं पे, और लेकिन वाले भी कुछ ना कुछ करके दिखा रहे थे। अच्छा, ये लोग रटाकू नहीं होते बॉयज, ये मैं अब्दुल्ला को जानना चाहता कि लोग किमें पढ़ते थे। कुछ देर बाद सनल अब्दुल्ला होसन और रूहान को सब बाय बाय आकसू, क्योंकि कल मेरी बारी कब खत्म होगी? तो बहुत जल्दी आपकी बारी खत्म हो जाएगी, जब हम ब्रेक पे जाएंगे तब आपकी बारी खत्म होगी। गलो हाली बैठे रहा है, ठीक है, टिक के बैठे रहो अभी। अच्छा, आयशा वाले चलसा। आयशा, शिदान शरीफ तारे वालिद जो गाँव तो ताल्लुक रखे नहीं थे, जाने का मौका मिलता है, कब जाती हो आप, और उन लोगों ने क्या अप्रिशिएट किया, कितना अप्रिशिएट किया, कुछ बताओ आपकी किताब आने पे। हम ईद पर जाते हैं, यूजुअली ईद पर ही जाते हैं। उन लोगों के पास जब से बुक लिखी है मैं नहीं गई उस गाँव, तो अभी एक्सपीरियंस नहीं हुआ जाने अप्रिसिएशन मतलब फोन पे अप्रिशिएट किया गया मुझे। ठीक। असल में जो बुक मैंने लिखी है ना, आइडिया मुझे वहीं से ही मिला, खास तौर पे सही। वहाँ पे ना कोई अपने डॉटर्स को ना पढ़ाने के लिए इतना ज़्यादा कोई इंथुजियास्टिक नहीं होता। जो पढ़ाया भी ले थोड़ा बहुत,
उसका ना दिमाग, उसका जो माइंडसेट है ना वो ऐसे ही है कि अगर बेटी अगर पास नहीं हुई, उसके अच्छे मार्क्स नहीं तो छोड़ दो, बस छोड़ दो, पढ़ाई खत्म करो। जो मुश्किलों से पढ़ा ले तो उसका यही हाल है, वरना कोई पढ़ाता ही नहीं उधर। 5-10 क्लासेस पढ़ाई, बेटी का मैं नहीं पढ़ना, ठीक है ना पढ़ो, ठीक है। सो यही सब सोच देख के ना मुझे काफी वो बुरा फील हुआ है। मेरे बाबा भी वहीं के हैं, लेकिन बाबा इस टाइप के नहीं हैं कि वो कहें कि बेटी को ना पढ़ाओ, इसको छोड़ दो या कुछ ऐसा। खुशी भी होती है उससे, लेकिन डर भी लगता है कि बाबा वैसे ना हो जाएं कभी। जबरदस्त जबरदस्त, यकीनन यकीनन। और अपने इलाके का जड़ा है यकीनन यकीनन असर होने थे। अच्छा रोहान, शुक्रिया अदा करेंगे लेकिन भागना नहीं है, ठीक है तुमने? अभी हम शुक्रिया अदा करेंगे, फिर हम ब्रेक पे जाएंगे, फिर तुमने निकलना है यहाँ से, ठीक है, स्टूडियो से। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब साना रोहान हन पे। और इन नाल ही नाज़रीन चढ़ने सब ब्रेक थे, क्योंकि रोहान को सबर नहीं थी ना पे। आप पूछ रहे हैं क्या लगा हुआ है, माइक है जनाब, अभी नहीं उतारना, ब्रेक में उतारना है। चलते छुट्टी ब्रेक दे। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद। दर्शकों को सवेल दे रंगेज और जनाब जी रोहान चले गए, और रोहान दे बिग ब्रदर यानी कि अब्दुल्ला सारे नाल आ चुके थे। शुक्रिया और गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? ठीक, आप सुनाएं कैसे हैं? अब्दुल्ला कैसा है ये बताएं। अब्दुल्ला तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, फर्स्ट क्लास है, A1 है जी। क्या चल रहा है आजकल? स्टडी चलती पे, क्या चल रहा है? बस आजकल तो एग्जाम्स खत्म हुए हैं। हाँ, और रेस्ट ही रेस्ट, खाना पीना। फेवरेट काम क्या है अब्दुल्ला का, क्या करता है अब्दुल्ला? मेरा फेवरेट काम असल में देखा जाए तो मैं मूवीज बहुत देखता हूँ। अच्छा, सीजन्स, ठीक है, इंग्लिश जो सीजन है मुकम्मल करते हो? जी, सीजन्स मुकम्मल करते हैं, मूवीज देखते हैं। अच्छा, बॉलीवुड हॉलीवुड सारी हर किस्म की। फेसबुक पे जरा तो पढ़ते कब हो यार अब्दुल्ला, ये तो बता दो, पढ़ते कब? ये स्कॉलरशिप कैसे ले लिया तुम, पढ़ते कब हो मुझे बताओ। बस ख्वाब में पेपर आ जाते हैं, वही तैयार कर लेते हैं। अच्छा, तो वाह जी, ऐसे ख्वाब तो हमें भी दिखा दो यार। ऐसा इतना हमारी जरूरत ही ना पवे, ख्वाब में हम काम कर लें। अच्छा, नहीं लड़के जो है ज्यादा ज़हीन होने थे, वाकई एक गाल तो वालदा ने सेंदे बहन थे कि अब्दुल्ला घट पढ़ के ते कुछ ना कुछ कर घिंदे थे। अच्छा, ते अब्दुल्ला वाकई इवे होने थे घट पढ़ते हो लेकिन याद कर घिंदे हो जी? घिंदे अच्छे देखते हैं, जब मैं किताब में देखता हूँ ना तो एक दफा देखता हूँ तो फिर ना 2 दफा दोहरा लिया। हाँ, उसके बाद ना फिर सब कुछ खुद ब खुद ही याद हो जाता है। ठीक है, रट्टा नहीं लेते आयशा की तरह? रट्टा बिल्कुल नहीं। मजाक कर रही थी। अच्छा है ना, अच्छा हार्ड वर्क है। अच्छा, आयशा ने नावल लिखे थे और यकीनन पढ़ा भी हो सी, तो कैसा लगा कुछ बताओगे आयशा के जो नावल है उसके हवाले से? जी, नावल तो बड़ा अच्छा लिखा हुआ है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन बेस इसकी औरतों के हकूक की तरफ है, लेकिन एक पॉजिटिव मैनर में है। आयशा को हकूक दे दो। नहीं, नाराज है वो, कहती है नहीं, हकूक हमारे इनकी तरफ ही है सारे। अच्छा। नहीं, एक पॉजिटिव मैनर में इसको एक औरतों को इन्होंने एक अगले लेवल पे इन्होंने बिठाया है। जबरदस्त, ठीक है। एक होता है कि भाई वो औरतों को ज्यादा पुश करना, वो इस नॉवल में कहीं नहीं है। इसके अंदर एक पॉजिटिव मैनर में औरतों को एक स्टेप ऊपर लाया गया। गुड, जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, दोनों में मुकाबले भी चलते थे और तेरे वाले दसेंदे पे तो जीतता कौन है मुकाबले में? जीतता तो ऑब्वियसली यही है, जीतती हैं। इनकी लिटरेचर बहुत अच्छा है, लिटरेचर इनकी सेंस ऑफ राइटिंग अ बुक बहुत आउटस्टैंडिंग, फैबुलस आई से। वाह जी वाह, तारीफें कर रहे हैं यार भाई अब्दुल्ला। आयशा, कुछ तारीफें इधर भी होनी चाहिए, भाई की तारीफ कर दो भाई, इतनी तारीफ कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं तुम्हें। है बनती कितनी है आयशा तुम दोनों की आपस में, और लड़ाइयाँ कितनी होती है ये बताओ जरा, सच सच बताना। लड़ाइयाँ ज्यादा होती हैं। लड़ाइयाँ ज्यादा होती हैं? लड़ाकू है ये अब्दुल्ला या तुम हो ज्यादा? कौन है भाई, सच्ची सच्ची बातें बताओ। दोनों बहन भाई आए बैठे। बस पता नहीं, बस जो फ्लो में होता है वो होता रहता है फिर। अच्छा, तो फिर शिकायत किसको करती है आयशा, मामा को या बाबा को? बाबा को। अब्दुल्ला ने तंग किया क्योंकि मामा कुछ नहीं करती है। अच्छा, अक्सर मामा चुप रहने थे क्योंकि किसी एक की साइड ले ली ना फिर मामा की वो हो जाएगी, मामा छोड़ देती है, मामा कहती है जो करने करो। अच्छा, अपने बाबा को जाके बताओ।
اچھا پھر بابا کس کے حق میں فیصلہ کرتے ہیں؟ بابا سنتے ہیں تمہاری سنتے ہیں دونوں کی سنتے ہیں. ڈانٹ کس کو پڑتی ہے زیادہ؟ ڈانٹ مجھے ہی پڑتی ہے کیونکہ لڑکا ہوں. بیچارہ میں لڑکا ہوں مجھے ڈانٹ پڑتی ہے. اچھا نہیں تو تنگ بھی تم ہی کرتے ہو گے نا؟ نہیں اتنی زیادہ نہیں, ایسے نہیں کہتے کہ بھائی ڈانٹ مارنے لگے, بس وہ ہلکا سمجھاتے ہیں. عبداللہ سیدھے ہو جاؤ, وہاں سیدھے ہو جاؤ بس, یوں ہمیں کہتے ہیں کہ آپ سیدھے ہو جاؤ بس. بس پھر مجھے پتہ چل جاتا ہے اب سیدھے ہو جانا. اب آپ غصے میں ہیں ہے نا؟ جی. پاکٹ منی بند کی ابا نے کبھی غصے میں؟ ہاں کافی دفعہ کیا ہے. میری بھی کی ہوئی ہے. اچھا واقعی کافی چیزیں ختم کر دیتے. جب غصہ آتا ہے تو پاکٹ منی پھر سوری کہہ کے واپس سب شروع ہو جاتا ہے. اچھا زبردست. اچھا یہ سزا ہوتی ہے پاکٹ منی بند کر دینی نہ دی اور والد نے کوئی احساس تھی انہوں نے سوری کیتا ہے ابا کو. گیجٹس لے لینے ان کے, گیجٹس لے لیا, ٹی وی بند کر دیا کہ ٹی وی واچ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہی چیز ان کے لیے کافی ہو جاتی ہے. اچھا یہ دونوں اپنے ابا کے ہاتھ آتے ہیں یعنی تو ہینڈل نہیں کر سکتے نا دوہاں کو؟ پہلے تو بہت ہو جاتے تھے لیکن اب بڑے ہو گئے ہیں, اب نہیں ہو سکتے. میں مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی کس کی سنوں, اس کی سنوں تو وہ ٹھیک لگتی ہے, اس کی سنوں تو وہ ٹھیک لگتے ہیں, اس لیے میں اپنے ہسبینڈ پہ چھوڑ دیتی ہوں کہ آپ ہینڈل کریں, آپ جج وہ ہے ہمارے گھر میں. بالکل صوفیہ جیرین ہاتھ کھڑے کر دیتے ہیں خود, بس اب بہت ہو گئی, سنبھالو اپنی اولاد کو. صحیح صحیح. اچھا صوفیہ تو سخت ہو یا ہسبینڈ ترے سخت زیادہ ہے مزاج وائز, اگر مطلب غصہ ان کو زیادہ آتا ہے یا تو کو زیادہ آتا ہے؟ ان کو زیادہ آتا ہے, ان کو میرے ہسبینڈ کو, کیونکہ میرے ہسبینڈ سے گھر چلتا ہے اور ہر چیز مطلب وہ جو کہیں گے وہی ہوتا ہے ہمارے گھر میں. ٹھیک ہے, یہ ہوتا ہے چاہے میں ہوں چاہے بچے ہیں. ٹھیک ہے, ان کا ہولڈ ہے سارے گھر پہ, ہونا بھی چاہیے. نہیں بہت سارے گھروں میں خواتین کا ہولڈ ہے, میرے گھر میں اچھا نہیں, ہمارے گھر میں, میرے گھر میں میرے ہسبینڈ کا ہولڈ ہے. صحیح صحیح, مطلب جو انہوں نے کہنا ہے وہی ہوگا گھر میں. اس بات کو میں بھی سمجھتی ہوں, بچے بھی سمجھتے ہیں. صحیح صحیح. اچھا گاؤں ویندے تو صاحب رشتہ شریف؟ جی بہت شادیوں پہ جاتے ہیں ہم, عید کے عید تو یعنی کہ ہمارا لازمی ہوتا ہے کہ ہم نے جانا ہے وہیں پہ. ٹھیک ہے, دادا ہیں اتنا تھوڑے؟ دادا بو, ہاں فیملی کے بعد سب سے زیادہ میں پیار انہیں سے کرتا ہوں, اپنی فیملی دادا بو سے بہت یعنی کہ اٹیچمنٹ ہے. خان بیلا جاتے ہیں ہم, وہاں پہ اپنے چاچوؤں کے ساتھ بڑا ٹائم, کزنز میرے خان بیلا میں رہتے ہیں کافی, ان کے ساتھ بہت ٹائم اچھا گزرتا ہے. اور اس کے بعد پھر میں شدانی لازمی جاتا ہوں دادا ابو سے ملنے, دادی اماں سے عیدیاں وصول کرنے, عیدیاں وصول کرنے. سب سے زیادہ ملتی بھی دادا ابو سے ہی ہے. صحیح صحیح. اچھا اتنے عرصے بعد یعنی سال بعد رہتے ہو یا ویسے چکر لگتا ہے گرمی کی چھٹیوں میں لگتا ہے؟ سال ہاں, یعنی کہ ایک سال میں جاتے ہیں. شادی کوئی آ گئی کسی کی تو جائیں گے, اور پھر کوئی دکھ ہو جائے, کوئی ڈیتھ ہو جائے تو اس پہ بھی ہم جاتے ہیں. صحیح صحیح. وہاں کے فنکشنز بھی بہت یونیک قسم کے ہوتے ہیں. یونیک فنکشن انجوائے کریں گے عائشہ؟ کرتی ہوں شادیوں پہ خاص طور پہ. اچھا یا میں بس ہوتی رہتی ہوں, ہائے ماما کہاں لے کے مجھے آ گئی ہو. نہیں ایسے نہیں ہوتا, پہلے ہوتا تھا شروع میں جب بچپن میں ہوتی تھی. وہاں پہ ایک چیز بہت مزے کی ہے, مطلب کھانا نہیں ملتا شادی پہ. اچھا واقعی؟ یہاں پہ تو خالی پیٹ ہم جاتے ہیں کسی شادی پہ, وہاں پہ نہیں جایا جاتا. اصل میں آرگنائز ہی یعنی کہ زیادہ تر ہم لوگ ہی کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. وہاں پہ میرے دادا وہ ہو گئے, چاچو ہو گئے, وہ یعنی کہ اس گاؤں کے ایسے سمجھ لیں کہ بڑے ہیں, وڈیرے, ہاں جو ڈاکٹر ٹائپ ہیں. اور پھر وہ تو سارے جو پروگرام ہیں میرے دادا وہ دیکھتے ہیں, چاچو دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ اچھا یہاں ہو رہا ہے, تو اس وجہ سے نا ذرا پھر ہم ذرا اینڈ میں کھانا کھاتے ہیں. اچھا نہیں یہ ہوتا ہے کہ گھر کے فنکشن اکثر یہ کھانا دے کہ پہلے مہمانوں کو کھانا کھوانے تھے اور ان کے بعد شادیاں تو میں چلتے, لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ پہلے شادیاں کھانا کھاتے, میں تو پہلے کھا لیتی پلیٹ بھر کے. آمنہ کو میں پوچھنا چاہتا ہوں, آمنہ کتنا انجوائے کریں دے, میں جاننا چاہتا اسٹڈی کے علاوہ کیا کیا کریں؟ 5 بہنیں ہو ماشاء اللہ, یقیناً اچھی دوستی بھی ہو سی. بالکل بہت اچھی دوستی ہے. ان فیکٹ میری بہنیں بہت ساتھ دیتی ہیں, کچھ بھی ہو وہ مجھے سمجھا دیتی ہیں, ایسے کرنا یہ اور زیادہ. ابھی ویسے شادی شدہ نہیں ہوندے اور ان میرڈ ہوندے والے بھیڑی دا بڑا پیار ہوندے, بڑی محبت ہوندی, اور یہ بعض چیزیں سب مس کرنے ہیں یقیناً شادی دے بعد. والے تڑے اولاداں بڑے تھی انہوں باجیاں دے ول تھوڑی جی آ ویندی ہے, بہت ساری چیزاں آ ویندے نے اٹھائے. اتنا ناظرین چلتے پیسے چھٹی بریک تے کتھے ہی نہ ہو سکتا سارے ناراض سے. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید جناب. بالکل تو سویل رنگے اور گال تھی پی جیل جناب بھیڑی ہوئن اور اون جناب جن میرڈ ہوں تو یقیناً دوستانہ ایک ماحول ہوندے, جو ہی شادی تھی انہیں ول کھچتانی آ ویندی ہے, تھوڑی جیلسی آ ویندی ہے, بہت ساری چیزاں میں اون ہدف کر گئی ہوں, لیکن یقین میں نے سو کہ میرے کو پچھدے نہ پیار میں جلائیاں واپس تے میں کہ یقیناً میں ذکر کر دے. اچھا آمنہ تے ول انجوائے کریں دے خوب
बिल्कुल बहनों के और लड़ाई केड़ी गाल तो थींदी है, ड्रेस तो थींदी है, मेकअप तो थींदी है, मेरी जूती, मेरी ड्रेसिंग, मेरे कपड़े तुमने पहन लिए। मेरी बहन खुद पार्लर वाली है, तो मुझे तैयार जब करती है तो मैं उससे कहती हूँ नहीं ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना, तो वो कहती है कि मैं ब्यूटिशियन कहती है मैं ब्यूटिशियन हूँ, तुम और तुम बहुत तंग करती हो, पता नहीं कैसे कोई तुम्हारे मेकअप करेगा, कोई भी कुछ भी हो। मैंने कहना नहीं, इसमें मैंने कोई ना कोई कमी रख देनी है क्या? तो कहती है नहीं तुम्हें बहुत मुश्किल है, कहती है कि मुझे माफ कर दो, बहुत मुश्किल है तुम्हें सजाना संवारना। तो बहुत बहनों का लड़ाई भी हो जाती है इस बात पे, लड़ाई हो जाती है, गुस्से हो जाती है। तो बस फिर मैं कहती हूँ कि मैं मुंह धोने जा रही हूँ मुंह धोने जा रही हूँ। तो फिर वो कहती है कि नहीं नहीं मुंह नहीं धोना, मैं इसे ठीक करूंगी। तो बस संभल भी जाती है कि कहती है नहीं, मम्मा कहती होती है कि बड़ी बहन है ना तो आकाश ऐसे नहीं करते, तो बस वो समझ जाती है। तो आप बड़ी हो? मैं बड़ी हूँ। बहनों से तो सबको कह दूं तो सब मान रोब लेते हैं। झाड़ती हो? नहीं मैं रोब नहीं रखती, इनफैक्ट फ्रेंडली माहौल रहता है। तो क्योंकि अगर रोब होता तो फिर वो कोई भी बात मुझसे शेयर नहीं कर सकती, तो बहुत ज़रूरी होता है बहनों का एक साथ होना। तो फिर कुछ भी हो तो वो मुझे बता देती हैं कि ऐसे वैसे, फ्रेंड समझ के सारी बातें शेयर बिल्कुल करेंगे। तो सब बिल्कुल मम्मा के साथ करती हूँ, और सबसे पहले मम्मा के साथ बात में पहले बाबा को कह देती हूँ कि बाबा ये है तो मैं ठीक हूँ। तो बाबा कहते हैं कि ठीक हो। मेरे बाबा कहते हैं कि आमना को पता होता है कि ये ठीक है काम और मैंने ऐसे ही करना है। तो फिर बिल्कुल मैं कहते हैं कभी इसने गलत कहा ही नहीं है हमें कि हाँ ये चीज़ हमने कर रहे हैं, और हमें फील ही नहीं हुआ कि ये गलत कर रही है। तो हमेशा जब भी तो कहते हैं कि समझदार मेरी बेटी है बाबा कहते हैं समझदार बेटी है। तो काफ़ी अच्छा, बाबा नाल अटैचमेंट ज़्यादा है या वालदा नाल अटैचमेंट ज़्यादा? मम्मा से भी है, बहुत ज्यादा है, लेकिन हर गाल जो हाँ बिल्कुल, लेकिन बाबा से ज्यादा है। बाबा से कुछ भी कह दो तो मम्मा के इतना कह देगी कि बेटा आप जरा देखो, आप बेटी, मम्मा कुछ कह देती है कि आपको होता है ना कि मम्मा कहती है माशरा, हाँ बिल्कुल, कि ये क्या कहेंगे, तो इस तरह अच्छा ना। लेकिन बाबा कहते हैं कि नहीं कुछ भी नहीं, मैं हूँ इसके पीछे और किसी को भी कुछ कहने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है मेरी बेटी कैसी है। वाह जबरदस्त। लेकिन ऐसे वालिद को भी ऐसा वालदेन है अप्रीशिएट करे सो जो कि अपने बच्चियां दे। मैं बेटे तो तकरीबन बेटियों को आज़ादी होंगी, लड़कों को आज़ादी होंगी। आज़ादी है लड़की अब्दुल्ला तुम्हें या नहीं है? ईमान से बताना। जी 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 कितनी आज़ादी है? अब्दुल्ला दोस्तों में घूमता फिरता है? जी बहुत घूमते फिरते तो बहुत हैं। कल परसों भी गए हुए थे घूमने फिरने, जैसे पेपर खत्म हुए हम चल भाई चलते हैं। तो सही कहते हैं ना आयशा, भाई को ज्यादा आज़ादी है, गलत थोड़ा कहती है, सही कह रहे हैं। अब यूं भी तो नहीं होता कि लड़कियों को हम कहेंगे चलें जी आप जाएं अपनी दोस्तों के साथ जाके, तो ऐसे भेज भी तो नहीं सकते, यानी कि आउट। हाँ ड्राइवर के साथ भी जा सकते हैं, भाई के साथ जा सकते हैं। भाई किस काम आएगा भाई? सहेलियां को अक्सर भाई ही गिन के वेंदे पे, है बस फिर वो सहेलियों की बातें बस लाइव शो है, नहीं बताना। अच्छा अब्दुल्ला ज्यादा किससे बनी हुई है? अब्बा नाल, वालदा नाल? हर मसला जो हो किससे शेयर करते हो अपना? मैं अपने हर मसला मैं दोस्तों के साथ शेयर करता हूं। दोस्तों के साथ शेयर करता हूं, है ना। अच्छा बॉयज दी ज्यादातर सलिठे जिवें ही वडे करेंदे पे या ग्रो करेंदे पे वो वाले पेरेंट्स नाल घट थी दे अटैचमेंट और दोस्तों नाल ज्यादा अटैचमेंट। सो फिर तो सब फील कीते? शुरू से पहले बाबा के साथ इतना अटैचमेंट नहीं थी कि भाई हर चीज शेयर करें, मेरे साथ करते होते थे। लेकिन जैसे जैसे अब बड़े हुए हैं तो फिर वो कम हो गई। क्योंकि बाबा को वैसे भी टाइम नहीं मिलता, उनके पास टाइम नहीं होता, वो सुबह जाते हैं और रात को घर आते हैं। रात को इनका स्लीपिंग टाइम होता है, तो उनके साथ कम ही होता है शेयर कर सके। पहले मेरे साथ करते थे, अब फ्रेंड्स के साथ करते हैं। कुछ बातें हों जो शेयर करने वाली वो करते हैं, जो ज्यादा आप मजाक में होने लग जाए वो अपने फ्रेंड्स के साथ करते हैं। आयशा चुप बैठी हैं, बताओ भाई किससे बात शेयर करती हो अपनी ज्यादा? मशवरे किससे लेती हो? भाई से लेती हो? बनती है इससे? नहीं बनती है। रूहान से बनती है, वो छोटू आया था हमारे शो में, अभी बेटी हमेशा ये मुझसे शेयर करती है हर बात। ज्यादातर मशवरे और वो सब दोस्तों में होती है कि कोई स्कूल में हमारा कोई मसला हो जाए किसी के साथ, तो फिर वही सोल्यूशन निकालना है, कुछ ना कुछ करते हैं अब। तो दोस्तों में मम्मा के साथ कभी कभार करती हूँ जब प्रॉब्लम हो, जो दोस्तों के साथ ना कर सकूँ, वरना ज्यादातर स्कूल में ही होता है। ठीक है। आयशा को खाने में क्या पसंद है? मुझे पाकिस्तानी या जो अम्मा अच्छा बनाती है वो बताओ। अम्मी क्या अच्छा बनाती है? सैलेड बनाती है, रशियन सैलेड पे जी रही है बच्ची मुझे इसीलिए सेहत ऐसी हमारी है बच्ची। सैलेड, मैक्रोनी, स्पैगेटीज।
اچھا ایسی چیزیں, اور منچورین. اچھا یہ چیزیں پسند. باقی مجھے حلیم پسند ہے پاکستانی فوڈس میں, حلیم پسند ہے, دالیں پسند ہے ساری قسم کی. اچھا گڈ. ساری روز بنائے اماں تو کھا لو گی. یہ میری بیٹی دال ساگ. اچھا حلیم. یہ کل حلیم بنائی ہوئی تھی میں, کل 2-3 کٹوریاں کھا لی تھی. اوہو اچھا اس کو پسند ہے. ہاں کڑی پکوڑا یعنی اس ٹائپ کی چیزیں اس کو پسند ہے زیادہ. ٹھیک ہے. اور میٹ وغیرہ پسند ہے؟ نہیں بالکل نہیں ہے نا, آج کل کے بچے منہ نہیں لگاتے. میٹ نہیں, بس چکن ہو وہ اس میں ہو منچورین میں یا میکرونیز میں, تب چکن پسند. اچھا انہیں دے اپنی اپنی پسند ہے. ہے عبداللہ کیا پسند کرتا ہے؟ عبداللہ کیا پسند کرتا ہے زیادہ؟ مجھے تو یعنی کہ جو بھی لے ہو کھا لیتے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, صحت بتا رہی ہے. سبزیوں کے علاوہ نہیں زیادہ. اچھا یہ سبزیاں نہیں کھاتا؟ بالکل نہیں کھاتا عبداللہ. بہت کم کھاتے ہیں, سبزیاں نہیں کھاتے. نہیں ان کو زیادہ پسند ہے, جیسے اب بتائیں آپ کو کیا پسند ہے. بریانی کھاتے ہیں میں بریانی بہت شوق سے کھاتا ہوں. کڑھائی ہو گئی, اور یہ فاسٹ فوڈ وغیرہ میں سائڈ ہی کرا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. دیسی کھانے پسند ہے؟ دیسی کھانے بہت پسند ہے. صحیح. اچھا اتنا ڈوہاں والوں دی علیحدہ علیحدہ پسند ہے. مسئلہ تھی نہیں تھی کہ جو پکاوا ہوئے تھے کہ ان کے بابا کی الگ ہوتی ہے. اچھا انہیں دی بالکل گوشت اور وہی چیزیں. وہ بریانی نہیں پسند کرتے, ان کو کڑھائی نہیں اچھی لگتی. وہ مطلب جس طرح دیسی کھانے ہوتے ہیں نا وہ پسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے. کچھ عائشہ سے ریلیٹڈ ہو جاتے ہیں. وہ فل یعنی کہ ویجیٹیبلز اور یہ وہ کہتے ہیں بس گھر کا ہو جو بھی ہو, باہر کے نہیں کھاتے. جو چیزیں مجھے پسند ہے نا بے شک گھر کی ہوں, بابا کو اچھی نہیں لگتی. موسٹلی نہیں میٹ پسند کرتے ہیں. گیا تو صرف ایک ہی ہے جو اصل میں وہ آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ وہ شیدانی شریف کے ہیں. ہاں بالکل. تو وہاں پر اس ٹائپ سے چیزیں تو نہیں کھائی جاتی ہے نا. بالکل. اب تو ٹرینڈ آ گیا ہے, لیکن جب وہ مطلب چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ نہیں کھاتے. اور جی آتا ہونا نا کھاون دے بچپن تو ہی ڈیولپ تھی دیتے بچے کو جڑی عادت سے وہ چیز کھا سکتے. جو بچے اب یہ کھاتے ہیں وہ ان کو پسند نہیں آتی. ہاں اچھا. اور روحان تو اب ہے نہیں, کیا پسند ہے روحان کو؟ روحان بھی میکرونی بھی اچھی لگتی ہے ان کو, منس ہو گیا اچھا لگتا ہے, اس طرح سے وہ یہ کھا لیتے ہیں. بریانی بھی پسند ہے, بھائی کو دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں مجھے بھی بریانی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آمنہ کیا بنا لیتی ہو؟ کوکنگ بھی کر لیتی ہو یا نہیں؟ بالکل کوکنگ کر لیتی ہوں, ہر چیز بنا لیتی ہوں, ہر چیز کوکنگ کر لیتی ہوں. یعنی کہ ہنگل روب بھی ہے گھر وچ کہ جڑا کوکنگ کر گھندا ہوئے اچھے اور اچھی سمجھ رکھے جاوے, لیکن روب بالکل. لیکن میں روب زیادہ رکھتی نہیں ہوں, بس خود ہی لگ جاتی ہوں کہ بنا لیتی ہوں, ماما کی ہیلپ ہو جاتی ہے تو اس لیے. اچھا اتنا ٹائم مل ویندے تھے آمنہ کہ تسا لکھ بھی گھندے ہو, پڑھ بھی گھندے ہو اور نال نال کوکنگ, کیونکہ آج کل دی بچیاں تو سب کچن کو دور بھاج دیں, کوسوں دور ہوتی ہیں بچیاں آج کل. نہیں مجھے کوکنگ کا بھی بہت شوق ہے, میں خود بنا لیتی ہوں تو مل جاتا ہے ٹائم. اگر آپ کے پاس ایک ایم ہوتا ہے نا کہ آپ نے کرنا ہے تو پھر آپ اس کے لیے بہت اسٹرگل کرتے ہو تو پھر ہو جاتا ہے. اچھا کیا بناتے ہو آمنہ؟ فش بہت اچھی بناتی ہوں, شوق بھی اسی کا ہے, بہت شوق سے کھاتی ہوں, اور فش بہت اچھے سے. باقی ہر چیز بنا لیتی ہوں, سب ہی اچھی ہوتی ہیں, کچھ بھی ہو, گیس وغیرہ نہیں آنا ہو, جو چیز آمنہ نے بنائی سبھی اچھا ہے. کبھی کھائیں گے تو بتائیں گے نا کتنا اچھا تھا. آمنہ گیس بھی آئے تو کچھ بھی ہو تو پھر ماما نے کہنا ہے کہ آمنہ آپ بناؤ تو میں اسپیشل ڈش آمنہ کو بالکل بالکل ہر چیز بنا لیتی ہوں, تو میری ہی بنائی ہوئی گیس کی. اچھا کہ لڑائی بھی تھی نہیں بہنی وچ کہ نہیں یہ اس کا کام تھا, یہ اس نے کرنا تھا, مجھے کیوں کہہ رہی ہیں اماں؟ اکثر بہنی سے لڑائی بھی تھی نہیں ہے نا. نہیں میں کہتی ہوں کہ جو آپ کو کہہ کر وقت ضائع کرنا ہے وہ میں خود اٹھ کے کر لیتی ہوں, تو میں خود ہی کر لیتی ہوں. زبردست زبردست. تو پھر میں خود ہی کر نال ہی ناظرین چل دے میں چھوٹی بریک تے کتھے نہ ویسے سر نہ بس. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید. اکثر جناب بالکل تک سویل در آگے اور عائشہ والے چلسو میری ہم نام عائشہ. اچھا عائشہ یہ رسو پسندیدہ رائٹر کیڑا ہے؟ میرے کافی رائٹرز پڑھے ہیں, لیکن ایک رائٹر ہے اس کے جتنے بھی ورکس ہیں نا وہ اس کے لیے کافی سسپیشیس ہوں, مجھے سمجھ نہیں لگتا کافی. ولیم شیکسپیئر, اسے سمجھنے میں کافی عرصہ لگتا ہے, مطلب کافی مجھے وقت لگتا ہے. ہمارے اسکول میں ہماری ٹیچرز نے ہمیں وہ رائٹرز کے بکس پڑھنے کو کہا تھا, تو ہم سب کافی مشکلوں سے ایک دوسرے کے ہیلپ لے کر اس کا سمجھتے تھے اسٹوری میں کہا کیا ہے. اور میں نے اچھا اکثر آتھر ایسے ہی لکھتے ہیں, اگر اسا ولیم شیکسپیئر دی گل کریں بہت سارے آتھر ہیں انہاں دے ایویں ہونے سٹوریز کہ آسانی ایزلی سمجھ نہیں لگتی. ہاں اور وہ چارلز ڈکن ہے, اس کے کام سمجھ لگتا ہے, اس کی بکس پڑھی بھی ہوئی ہیں,
जैसे ओलिवर ट्विस्ट है और अच्छा और आयशा दी ਜਿਹੜੀ ਬੁੱਕ ਹੈ ਐਨ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਔਰ ਵਾਕਈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲਿਖੀ ਗਈ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੋ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੜੇ ਹੀ ਈਜ਼ੀ ਵਰਡਸ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ ਗਏ ਔਰ ਹੋਣਾ ਵੀ ਇਵੇਂ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਬੱਚੇ ਹਨ ਜਾਂ ਬੱਚੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਪਣੀ ਏਜ ਦੇ ਮੁਤਾबिक ਹੀ ਵਰਡ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੇ थे लेकिन ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦੇ ਕਾਰ ਉਹਦੇ ਸਮਝਣਾ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੇ थे ਕਿ ਕੁਝ ਸਮਝ ਵੀ ਆਵੇ ਕਿ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਿਆ ਪੇ ਨਾ ਕਿ ਡਿਕਸ਼ਨਰੀ ਖੋਲ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ ਔਰ ਮੀਨਿੰਗ ਦੇਦਾ ਬੈਠਾ ਹੋ ਕਿ ਇਤਨੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਵਰਡਸ ਕਿੱਥੋਂ ਕਿੱਥੋਂ ਚਾਹ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ भी बोला बन सकता बनस्बत मुश्किल वर्ड इस्तेमाल करने बजाय तो आयशा दी जी बुक है यकीनन मैं पढ़ सा क्योंकि मैं शुरू इंट्रोडक्शन पढ़े और मेरे को अच्छा लगे थे कि मैं जब स्टार्ट किए थे तो सभी पढ़ सो यकीनन एंजॉय करे सो अच्छा मैं जानना चाहता अच्छा ये तो है कि बुक लिखी हूँ अगू ये सिलसिला चलता रहा सी लिखने थी या क्या करने थे अभी उसका सोचा नहीं है लेकिन इस बुक के एंड में भी लिखा है कि एजुकेशन पर आएगी बुक ठीक एजुकेशन ठीक है लेकिन मैं अभी कंफ्यूज हूँ कि मुझे और भी टॉपिक्स हैं जहन में लिखने को तो फिलहाल कुछ नहीं है कुछ नहीं यानी कि बहुत सारे बे टॉपिक भी हैं आयशा के जहन में आयशा समझते थे कि उन्होंने भी लिखा मान से थी ठीक है ना और अच्छा है सोच रखे थे और मैं यो गाल पूछता जनाब जी बिल्कुल आमना कोल के आमना और मजीद क्या लिखना चाहते पे थे लिख सो या शेर शायरी करे सो या मजीद ड्रामा लिखने की कोई मजीद ड्रामा ही लिखूंगी ड्रामा लिखने की ख्वाहिश अच्छा और क्या सोशल इशू है जहन विच के ओकू चावने थे और मैं लिखने थे उन्होंने आमना तो वैसे तो बहुत ज़्यादा है सोशल इशू तो देखो लेकिन लिखूंगी ख़वातीन के ही इशू के ऊपर लिखूंगी ठीक है तो लगता है कि मजीद हाली ख़वातीन बिल्कुल लिखना चाहिए बिल्कुल मुझे लगता है कि अभी मजीद लिखना चाहिए ये तो अभी एक है तो मैं बहुत कुछ करना चाहती हूँ बहुत लिखना चाहती हूँ ठीक है अब्दुल्ला ने क्या बनना है क्या करना है क्या फ्यूचर है अब्दुल्ला का मैं शुरू में तो सियासतदान मैं बनना चाहता था शुरू में तो काफी शौक यार अभी तो बच्चे हो यार लेकिन उसके बाद फिर दादा वो को देखा डॉक्टर का शौक चढ़ा ठीक है दिमाग में फिर बाबा ने कहा कि डॉक्टर बनो फिर मैंने करनी है चलो यार डॉक्टर ही बनते हैं दादा डॉक्टर हैं जी जी ठीक है तो एफएससी करनी है जी एफएससी करूंगा इंशाल्लाह उसके बाद एमबीबीएस के बाद स्पेशलाइजेशन करेंगे यानी अब सियासतदान नहीं बना सियासतदान क्यों बनना चाह रहे थे वजह क्या थी भाई सियासतदान मैं इसलिए बनना चाह रहा था कि ना एक आप देख लें जैसे इमरान खान है बहुत पढ़ा लिखा है ठीक है उसको चांस मिला है ठीक है आप देखें बिलावल भुट्टो भी एक अच्छा यानी कि कैंडिडेट है उसको क्यों नहीं चांस मिल रहा वो भी तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है वो भी तो काफी हाई लेवल की उसकी पढ़ाई है जैसे ही वो इमरान खान है वैसे बिलावल भुट्टो है ठीक है बिलावल भुट्टो को हमने कभी एक्शन में नहीं देखा सही शायद क्या पता वो भी हो ऐसा कि वो अब आपके मुल्क को चेंज कर ले क्या पता वो इमरान खान से ज्यादा अच्छा आपको दे दे इंस्पायरेशन तो किमें थी मैं ये जानना चाह सके जनाब मैं ये भी जानना चाह सके सियासत वाले पास असल में सियासत जो है एक आप ऐसे समझ लें एक गेम का नाम है ठीक है जितना आप उसे खेलते जाएंगे उतना आप उसके अंदर डूबते जाएंगे ठीक है जो सियासत करता है उसके अंदर जो माइंड पावर होती है जो आपको एक मुल्क रन करना है ठीक है आप बेशक वजारतें खारजा हो बेशक जो सी मर्जी आपको वजारत है आपको एक पूरा सिस्टम चलाना है उसके तहत और उसके लिए बहुत जहानत और यानी कि जरूरत होती है कि भाई आपने अगर अब्दुल्ला को वजीर आजम बना दिया जाए पाकिस्तान का तो क्या करेगा अब्दुल्ला बताओ हमने बना दिया समझो हमने कह दिया तो हमने बना दिया क्या करोगे अब बताओ मैं जहन में क्या है ये सवाल मैंने अपने वालिद साहब से भी पूछा था एक दफा तो उन्होंने मुझे कहा था कि अगर मुझे एक दिन के लिए बनाए ना तो मैं पाकिस्तान में इतने दरख्त लगवाऊंगा कि जो ग्लोबल वार्मिंग होगी वो खत्म हो जाएगी इमरान खान से पहले किया था ये इमरान खान से काफी पहले का उनका यानी कि नजरिया सोच ठीक है अब अब्दुल्ला का क्या नजरिया अब्दुल्ला को अगर एक दिन के लिए बना दिया जाए वजीर आजम तो क्या करेगा अब्दुल्ला मैं अगर मुझे एक दिन के लिए वजीर आजम बनाया जाए तो अपनी जो स्पोर्ट्स है मेरी हमारी कंट्री की स्पोर्ट्स है देखिए क्रिकेट को हम एक हाई लेवल पे लेके जा रहे हैं PSL हो गया वो हमारे नेशनल स्पोर्ट्स भी नहीं है तो फिर हम क्यों उसको हम हॉकी को क्यों नहीं डेवलप कर रहे फुटबॉल को क्यों नहीं डेवलप कर रहे जबरदस्त इंडिया तो डेवलप कर रही है अपनी गेम्स को हम क्यों नहीं कर रहे इसलिए मैं अगर मुझे गेम वाले पास है फर्स्ट जो है बच्चे हैं गेम वाले ही पास है वैसे और सोशल इशू तुम्हें नजर नहीं आए लड़के यहाँ जो हैं हमारे अब्दुल्ला तालीम के बारे में तालीम अगर देखी जाए तो गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अब
جو بھی آپ دیکھیں کہ والدین کہیں گے یار ہمارا بیٹا جو ہے وہ پرائیویٹ میں پڑھے, ٹھیک ہے, اچھی سے اچھی تعلیم. ہمارے گورنمنٹ سیکٹر کیوں نہیں اچھا؟ میں چاہتا ہوں کہ بھائی میٹرک کی جو ہے تعلیم میٹرک تک تو کم از کم فری ہو, ٹھیک ہے, اور میٹرک کے بچوں کو جو کتابیں ملیں وہ بھی فری ہوں, ٹھیک ہے, اور جو ٹیچرز ہوں ان کو میرٹ پہ آپ رکھیں اسکول میں. یہ عبداللہ کی سوچ ہے بھائی, وزیر اعظم بن گئے تو پتہ نہیں کیا کیا تبدیلی لائیں گے, اور لیکن پھر ڈاکٹر والے پاس سے آ گئے تھے. اچھا عائشہ, کیا میسج دو گے اپنے دیکھنے والے بچیوں کو, دیکھنے والوں کو کیا کہو گے آپ آج کے دن؟ میں یہی میسج دینا چاہتی ہوں کہ اگر وہ چاہتی ہیں, جو لڑکی چاہتی ہے اسے اپنے پورے رائٹس ملے, اسے خود اس سب کو اسٹرگلس کو اور جتنی پرابلمس ہیں ان سب کو خود فیس کرنا ہے, نہ کہ یہ کہ کوئی اس کے لیے خود آئے گا اس کی ہیلپ کرنے آئے گا. اس نے اگر خود کے لیے کچھ کرنا ہے تو اسے خود ہی کرنا ہوگا. ٹھیک ہے. فیمنزم کی میں فیور میں بالکل بھی نہیں ہوں, نہ میں کوئی فیمنسٹ ہوں. فیمنزم جو ہے وہ بھی ایک غلط سینس میں آج کل چلا گیا ہے کہ مرد کیڑے مکوڑے ہیں اینڈ آل دیٹ. میں یہ چیز بالکل نہیں مانتی ہوں. لڑکیوں کو جو بھی کرنا ہے انہیں خود کرنا ہے اور خود ہی محنت کرنی ہے. بالکل بالکل, بڑی ہی خوبصورت گال کہتی ہے. تھینک یو جناب عائشہ خان سارنال. اور یقیناً حالی تو چھوٹے ہیں جناب, جو مزید بڑے تھی سن تھے, اور یقیناً بہت کچھ دیکھنے کو مل سی تھی, اور یقیناً بہت کچھ لکھسن بھی صحیح اور اچھا لگتے پہ تھے جناب. یہ بچے جو سارے شو میں چانن تھے, انٹیلیجنٹ بچے ہیں, ذہین بچے ہیں, سارے وسیع دامان ہیں, میادیں شان ہیں پہ جیسے کہ جناب کچھ نہ کچھ کریں دے پہ, اور ایسا سمجھتے ہیں کہ بچے صرف سلائی کڑھائی کریں تھے. بچے میں بھی بہت کچھ کر سکتے تھے اگر انہیں کو چانس مل دے, اور اگر انہوں نے پیرنٹس جناب اگر انہوں کو اگو گھن کے آنے, کیونکہ پیرنٹس کے ساتھ اور سپورٹ کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے. صوفیہ کیا آخنا چاہتی ہیں حوالے نال؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ بچوں کو جتنا چاہے اچھی تعلیم دلانی چاہیے, کیونکہ آگے جو ہمارا ایک معاشرہ ہے اس میں بچوں کا ایک اہم رول ہونا چاہیے. ان کو پڑھانا چاہیے, پڑھائی لکھائی میں ان کا ایک اہم کردار ہے. اور بس بچوں کو یہ نہیں کہ مطلب جتنا پڑھ لیا باقی گھر کے کاموں میں اس کو مصروف کر دیا, پھر بعد میں ان کی شادیوں کے بارے میں سوچنے لگ گئے. شادی کرنا ایک چھوٹی ایج میں بچوں کی شادی کرنا یہ ضروری نہیں ہے, اور ہونا بھی نہیں چاہیے. ان کو جتنا ہو سکے گھر میں ان کی تربیت اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ وہ آگے کچھ کر سکے اپنی لائف میں, صحیح, اور وہ دوسروں پہ ڈیپینڈ نہ کرے. تربیت جڑی ہے ماشاءاللہ سا کچھ نظر آندی پئی ہے, جھلکتی پئی ہے. میادیاں صوفیہ دی تربیت ہی ہے تے انہاں دے بچے ماشاءاللہ پڑھائی دے نال نال ایکسٹرا جڑے تعلیم کو ہٹ کے جناب دی سرگرمیاں وچ بھی حصہ گھندے پین تھے, اور اپنا نا بنے دے پین, سارے ملک دا نا بنے دے پین. بڑی اچھی گل ہے پئی. اور والد تے سارے کام تے ہونے تھے, ٹھیک ہے, انہاں دا بھی کنٹریبیوٹ ہے, لیکن جڑا اصل کنٹریبیوٹ ہوندے او ایک والدہ دا ہوندے, تربیت دا جڑی گھر دیتی پئی ہوندے بچیاں کو, اور انہاں کو اخلاق اور کانفیڈنس دیندی پئی ہوندی. اچھی کانفیڈنس تے والد یقیناً دیندا پیا ہوندے, کیونکہ انہاں کو ٹائم دیندے تھے. جب والد ٹائم دینے او بچے زیادہ کانفیڈنٹ ہونے انہاں با نسبت بچے نے جن کو والد ٹائم نہیں دیندے پیا ہوندے. والا سادہ اعتماد کہنے سارے بچے ہیں انگل والد دا بھی جناب جی کردار ہے اپنے بچوں کی تربیت. اچھا جناب انتے چلسوں, اور آمنہ والے آمنہ کیا میسج ویسی آج دی کیا آخنا چاہتے؟ میں یہی کہنا چاہوں گی دیکھنے والوں کو کہ زندگی بہت مختصر ہے. اپنے لیے تو سب کچھ ہو جاتا ہے, لیکن دوسروں کے لیے بھی کرنا سیکھو, اور خواتین کا احترام کرو, بہت ضروری ہے. آپ موقع دو گھر میں. پیرنٹس کو کہوں گی کہ پلیز آپ سپورٹ کریں. آپ کی سپورٹ کے بغیر کوئی بھی لڑکی کچھ نہیں کر سکتی. اگر آپ سپورٹ کرو گے تو پھر وہ بہت کچھ پا سکتی ہے. اور جو آپ میں ٹیلنٹ ہیں وہ آپ پلیز دنیا تک لے کر آئیں. آپ دکھائیں کہ مجھ میں یہ کر سکتی ہوں. اس سے پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, آمنہ پیرنٹ سپورٹ آپ جگہ جلے سے بہن بھرا کی گل کریں تو انہاں دی سپورٹ بھی ضروری ہوندی ہے. بالکل ہے, بہت ضروری ہے. مطلب دل آدھا پہ ہوندے کہ کچھ کر کے جی بالکل. بہنیں ایسی ہیں کہ آپ کو اگر آپ کہیں سے بھی فیل ہو رہا ہونا کہ میں گر رہی ہوں تو وہ فوراً آ کے اپنا ہاتھ آگے کرتی ہیں کہ نہیں آپ نے گرنا نہیں ہے, ابھی تو آپ نے اٹھنا ہے اور بہت چلنا. تو بہت بہنوں کی سپورٹ بھی ہونی ضروری ہے. لیکن میرے خیال میں جب تک ماں باپ نہیں چاہیں گے نا کچھ بھی نہیں ہو سکتا. تو والدین کو چاہیے کہ ساتھ دیں اور زیادہ سپورٹ کریں. صحیح صحیح صحیح. اور اگو مزید کام دیکھنے کو مل سی, اور کیا شعر و شاعری والے پاسے بھی کام کرے سو یا کہنا کرے سو کافی تھی گئی؟ کروں گی شوق ہے لکھنا بھی, کروں گی, بالکل کروں گی. صحیح صحیح صحیح. اور یقیناً بہت جلد کتاب بھی لکھسن تھے انشاءاللہ. تھینک یو جناب سارے نال. جناب بالکل آمنہ پرنسز ہن پہ بہت شکریہ تو تشریف گھن کے آئے. اور سارے نال ہاں جی عبداللہ کیا کہو گے آخری میں ایک میسج دوستوں کو ہی میسج دے دو؟ ہاں, یعنی کہ سب کو, ایک یوتھ کو میں, یعنی کہ ہمارے نوجوان جو لوگ ہیں ان کو میسج دینا چاہوں گا. دیکھیں آپ کے جو ماں باپ ہیں نا صرف وہی آپ کے خیر خواہ ہیں,
ٹھیک ہے, آپ اپنے کسی اور سے مشورے لیں گے, کسی سے مشورے لیں گے تو وہ کوئی نہیں ہوگا, اینڈ میں صرف ماں باپ ہی کام آتے ہیں, بس یعنی یہی کہنا ہے. یہ احساس ہو گیا بھائی عبداللہ کو, مبارکہ, اچھی بات ہے نا, تجربہ تھے. اور واقعی جناب ماں پیو کو بہتر کوئی بھی طرح خیر خواہ نہیں ہوتا, چاہے جتنے بہتر کا دوست بنا لیکن جتنے اچھے طرح نال ہوں, سنسیئر ہوں, لیکن جڑا ماں پیو تیری خیر خواہی چاہتے, بھلائی چاہتے, شاید ہی کوئی طریقہ بھلائی تک مل سکے, انہوں کو یا حاصل تھی سکے. جناب بہت بہت شکریہ عبداللہ ہن سارنال, اور تشریف گھن کے بہت ہی اچھا لگا. جناب جی صوفیہ تبسم ہن, صوفیہ تعالیٰ بھی بہت بہت شکریہ تشریف گھن کے, اور بہت ہی اچھے لگا. جناب ہونہار بچے ہیں تارے ماشاء اللہ, اور اللہ کریم ہی تارے بچے ترقی کریں دے لاون تھے. اور جناب سارنال ہن عائشہ بہت ہی اچھا لگا. عائشہ ذرا مسکراتی رہا کرو, مسکراہٹ بہت ہی خوبصورت لگتی ہے تمہارے چہرے پہ. عائشہ بہت گھاٹ مسکرانے تھے. اور جناب کچھ لوگ ہونے بچے ایسے ہونے جڑے کہ صرف اپنے ہی دوستوں نال مکس اپ تھے, جنہیں کو جاننے ہونے, دوسروں کے ساتھ بڑا بعد میں مکس اپ تھے, ہے نا. ہاں تھینک یو جناب تارا, بہت بہت شکریہ, اور بہت ہی اچھا لگا جناب تارا ملاقات کر کے. اور تمام ناظرین کا بھی شکریہ. اور کل اسپیشل پروگرام ہے, میں پہلے بھی دس چکی, ہم میرے ناظرین نے کل ضرور دیکھنے تھا, کیونکہ میں اور سہیل نے ڈیسائیڈ کیتا ہے کہ کل ایسا کالا جادو تے ہی پروگرام کریسوں, اور میرا خیال ایسا ہوں تو ہی کریسوں, کیونکہ قائم دائم ہے. بہت سارے ناظرین جو لوگ شو دے دے پن اینڈ ضرور کل شامل تھی سو, اور دیکھ سو اور اندراری دے سو. عائشہ کو اجازت, اللہ سونے دے حوالے.